अच्छा, वेरी गुड। आप कोई डिनर वगैरह अरेंज नहीं कर रहे यार? अच्छा सर, करते हैं अभी। हाँ, आप करें यार। यू आर ए नाइस जेंटलमैन यार, आपकी तो बात सब मानते हैं। ठीक। चलें तो डिनर अरेंज करें इंशाल्लाह मिड टर्म के बाद। ओके। तो वी आर ऑन सप्लाई चेन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सप्लाई चेन के सिलसिले में देखिए, मैं आप लोगों से अर्ज करना चाहता हूँ कि आज के ज़माने में कोई भी ऐसी जॉब नहीं है जिसका ताल्लुक सप्लाई चेन से ना हो सकता है कि आप सप्लाई चेन की ब्लेसिंग्स को फील ना कर रहे हो अपनी ऑर्गेनाइजेशन में, बट इट इज़ वर्किंग देयर। इट मे बी इन योर बैकग्राउंड। ठीक है, एक डॉक्टर अपने पेशेंट को देख रहा होता है, उसको नहीं पता कि उसके पीछे सप्लाई चेन का कितना बड़ा नेटवर्क काम कर रहा है। अगर सप्लाई चेन का नेटवर्क काम ना करे तो उसको एयर कंडीशनिंग की फैसिलिटी नहीं मिले, साफ़ सुथरे कमरे नहीं मिले, उसको नर्सेज नहीं मिले, उसको पेशेंट अरेंज वेज में नहीं मिले, मेडिसिन ना मिले, इक्विपमेंट ना मिले, उसको ऑपरेशन का जो थिएटर है वो अवेलेबल नहीं होगा, और फिर एक टाइमली मैनर में अवेलेबल नहीं होगा जिस तरह से उसे शेड्यूल किया गया है। फिर बहुत सारी जो कंज्यूमेबल्स हैं, जो ग्लव्स यूज़ करते हैं, इस तरह सारी चीज़ें यूज़ करते हैं, दैट इज़ प्रोवाइडेड टू देम। इट इज़ ऑल पार्ट ऑफ सप्लाई चेन। होटल्स में आप जा करके डिनर करके आ जाते हैं, रेस्टोरेंट्स में डिनर करके आ जाते हैं, होटल्स में स्टे करके आ जाते हैं, लेकिन बैकग्राउंड में कितना हेक्टिक वर्क है, सप्लाई चेन है, यू जस्ट नीड टू इमेजिन। आप शादी में जाते हैं, दावत खाते हैं, इतना सारा खाना पीना सब कुछ होता है, सब खाते हैं, कुछ बर्बाद करते हैं। उसके पीछे बहुत बड़ा सप्लाई चेन का नेटवर्क है। सिर्फ ये नहीं है कि वहाँ पे उसे कुक किया गया है और कुक करके आपको सर्व किया गया, बल्कि उसके पीछे सप्लायर्स हैं जिन्होंने उसे सप्लाई किया है, और सप्लायर्स ने जा करके मार्केट में उसको एट कॉम्पिटिटिव कॉस्ट आपके लिए परचेज किया है, सो दैट आपको डिनर एक रीजनेबल कॉस्ट पर सर्व किया जा सके। इट इज़ ऑल अबाउट सप्लाई चेन। सुबह नाश्ता करते हैं, इट इज सप्लाई चेन। आप जो ये कपड़े पहनते हैं, इट इज सप्लाई चेन। ठीक है, आप कोई कोई भी इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं, गाड़ी यूज़ करते हैं, मोटरसाइकिल यूज़ करते हैं, सब सप्लाई चेन है। और पहले सप्लाई चेन को इतनी इम्पोर्टेंस नहीं दी जाती थी। अब तो सप्लाई चेन इज द कोर फंक्शन ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन, एंड इट इज बीइंग फॉर्मली एक्नॉलेज्ड। यूनिलीवर, पीएनजी, शेल, पीएसओ, इन सब में सप्लाई चेन इज द कोर फंक्शन नाउ। पहले उसको बैक बेंचर बना दिया गया था, अब उसको फोर फ्रंट पे लेकर के आए। और कोई भी ऑर्गेनाइजेशन सप्लाई चेन एफिशिएंसी के बगैर compete ही नहीं कर सकती है। बल्कि अब तो दुनिया के बहुत सारे बिजनेस मॉडल्स ऐसे हैं जो कि सप्लाई चेन एफिशिएंसी, सप्लाई चेन इफेक्टिवनेस से और सप्लाई चेन एडेप्टेबिलिटी की वजह से हैं, और वो सप्लाई चेन की ब्यूटी है। वॉलमार्ट, 7-Eleven, एप्पल, ये सब सप्लाई चेन के ब्यूटीफुल एग्जांपल्स हैं। अमेजॉन, अली बाबा, ये अमेजॉन, अली बाबा, ये सब तो है ही सप्लाई चेन। सप्लाई चेन के अलावा है क्या? इट इज ऑल अबाउट सप्लाई चेन। And now you are getting more and more products, better and better products, because of efficient supply chain. And this is also providing job opportunities at all level, सर junior level आपने में भी, middle level में भी, senior level में भी। और it is providing opportunities to entrepreneur to start their business and flourish their business। इससे पहले ये चीज़ें नहीं थी, एंटरप्रेन्योर के लिए बिजनेस एंटर होना मुश्किल था। अभी प्लेटफॉर्म है जो उनको अवेलेबल है। जी नबील, आप कुछ कहना चाह रहे हैं? जी सर, मैं ये कह रहा था कि आपकी वीडियोस देखी थी। उस वीडियोस में आपने कहा था कि सैप हम यूज़ कर रहे हैं और उसके अलावा डिफरेंट सॉफ्टवेयर हैं। फिर आपने मेंशन किया था कि क्लाउड के ऊपर आ रहे हैं। जी, तो सर वो फ्यूचर क्लाउड क्या होगा, वो मुझे समझ में नहीं आया था कि क्लाउड में कौन सा सॉफ्टवेयर जो भी रिसेंटली चल रहा है और देखिए, किस तरीके से काम होगा क्लाउड पे। जब आप दुनिया में कहीं पे भी किसी सॉफ्टवेयर को एक्सेस कर सकते हैं, तो या किसी डेटाबेस को एक्सेस कर सकते हैं, तो आपको क्लाउड सर्विसेज मिली होगी। और क्लाउड सर्विसेज बड़ी बड़ी कंपनीज की अपनी डेडिकेटेड भी होती हैं, और बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन वो रेंटल अरेंजमेंट्स कर रही हैं कि आपको क्लाउड सर्विसेज प्रोवाइड कर रही हैं, आप अपना डेटाबेस उनके हार्डवेयर में सेव कर लीजिए। उसकी सेफ्टी एंड सिक्योरिटी के बहुत सारे लेयर्स हैं, इस वजह से वो डेटाबेस ज़्यादा सिक्योर्ड होता है। प्लस उसकी मिररिंग हो रही होती है। आप जो भी डेटाबेस डेवलप कर रहे होते हैं, साथ साथ वो मिररिंग हो रही होती है। तो वो एक डुप्लीकेट सर्वर होता है जो सारी चीज़ें स्टोर करता रहता है, एंड इट इज़ लोकेटेड फिजिकली समवेयर एल्स। तो अगर किसी वजह से ये वाला डेटाबेस बर्बाद भी हो जाए,
تو دوسرا ڈیٹا بیس آپ یوز کر سکتے ہیں جہاں پہ میررنگ ہو رہی ہے ریئل ٹائم میں. میررنگ کا مطلب ہے کہ جو کچھ بھی چیزیں آپ سیو کر رہے ہیں اس کا امیج یا اس کا ڈپلیکیٹ وہ دوسری جگہ پہ بنا رہا ہے. اچھا کلاؤڈ کا فائدہ اچھا یہ ہے سر، کہ اس کے ملٹیپل یوزرز ہو سکتے ہیں. جی جی میں بھی یس. سر ریسنٹلی کوئی ایپلیکیشن ایسی کوئی ہے جو کلاؤڈ پہ چل رہی ہے، اس کی ایگزامپل ہو؟ گوگل گوگل، رائٹ. گوگل پہ آپ ڈیٹا اسٹور کر سکتے ہیں. آپ جو ہے وہ اس کے اوپر بہت سارے کام کر سکتے ہیں. جیسے ابھی جو میں آپ سے پڑھا رہا ہوں یہ گوگل ہے، اس کے اوپر میں ڈیٹا بھی اسٹور کر رہا ہوں، آپ کے ساتھ شیئر بھی کر رہا ہوں، اور آپ بعد میں بھی جا کر کے اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں. تو گوگل بیسیکلی پلیٹ فارم ایز اے سروس دے رہا ہے مجھے، اور اس کا لائسنس مجھے این ای ڈی نے پرچیز کر کے دیا. دس از پلیٹ فارم ایز اے سروس. اور اسی طریقے سے جو پہلے جو سافٹ ویئر ہوتے تھے نا وہ لوکلی انسٹال کیے جاتے تھے. جیسے ایس اے پی کو لوکلی جا کر کے آرگنائزیشن میں انسٹال کیا جاتا تھا، لوگ اونرشپ پہ زیادہ بہتری فیل کرتے تھے. لیکن جب آئی بی ایم ڈاکٹر واٹسن لے کر کے آیا اور بھی ایک دو سافٹ ویئر لے کر کے آیا ہیومن ریسورس کے، آنکولوجی کے، لا کے، تو انہوں نے کیا کیا ہے اس کو کلاؤڈ بیس کر دیا. اور آپ کے آرگنائزیشن کے جتنے بھی یوزرز اسے یوز کرنا چاہتے ہیں اس نے ان کو یوزر لائسنس اور پاسورڈ پرووائڈ کر دیا. پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ آپ کو اپنے لیپ ٹاپ پہ جو ڈیٹا ہے وہ آپ جا کر کے اپنے ساتھ لے کر کے جائیں تو اسے یوز کر سکتے تھے. ناؤ یو کین پلیس اٹ آن کلاؤڈ اینڈ یو کین ایکسیس اٹ فرام اینی ویئر ان دا ورلڈ. تو یہ جو ڈیٹا کی موویبلٹی ہے اور سافٹ ویئر کی موویبلٹی ہے، یہ ہے بیسیکلی کلاؤڈ کا حسن. تو اس لیے سافٹ ویئر بھی ایز اے سروس آپ کو مل رہی ہے، پلیٹ فارم بھی ایز اے سروس آپ اویل کر سکتے ہیں. پلیٹ فارم ہوتا ہے کوئی جیسے میتھمیٹیکل کمپٹیشن کا کوئی پلیٹ فارم ہے، اس کے اوپر آپ کمپلیکیٹڈ قسم کے میتھمیٹیکل کمپٹیشن کر سکتے ہیں. اور پھر اس کے بعد آپ جتنا یوز کرتے ہیں اتنا آپ سروس چارجز دیتے ہیں یا منتھلی سروس چارجز دیتے ہیں. ایڈوانٹیج یہ ہے کہ آپ کو وہ پلیٹ فارم پسند نہیں ہے، یو کین سوئچ ٹو نیکسٹ پلیٹ فارم. پہلے یہ ہوتا تھا کہ اگر آپ نے ایس اے پی میں کر دیا انویسٹمنٹ تو اس کے بعد اگر آپ کو مزہ نہیں آ رہا ہے دین اسٹل یو ہیو ٹو لیو ود دیٹ، کیونکہ آپ نے اتنی انویسٹمنٹ کر دی ہے تو اب اس طرح سے تو آپ اس سے باہر نہیں نکل سکتے. یہ پہلے لمیٹیشنس تھی جو اب کلاؤڈ کی وجہ سے یہ لمیٹیشنس ختم ہو رہی. کلاؤڈ جیسے موو کرتا ہے نا ویسے اسی طریقے سے آپ کا ڈیٹا بیس بھی پوری دنیا میں کہیں سے بھی ایکسیسیبل ہے، اس وجہ سے اس کو کلاؤڈ کہتے ہیں. تو اس میں سافٹ ویئر بھی اویلیبل ہے، ڈیٹا بیس اسٹوریج کی فیسلٹیز بھی اویلیبل ہے، ڈیٹا انالیٹکس کی بھی فیسلٹیز اویلیبل ہے. اور اس کی فلیکسیبلٹی کی وجہ سے لوگ اب کلاؤڈ بیسڈ سافٹ ویئر پہ شفٹ ہو رہے ہیں. ٹھیک. اوکے سر، اوکے. اور بس یہ سیکنڈ سر، جی میں یہ کہہ رہا تھا کہ آپ کائنڈلی سلائڈس شیئر کر دیں گے سر ہم سے کلاس روم میں جتنے بھی میں نے لیکچرز بالکل ہیں. شیئر نہیں کیے کیا؟ نو سر. اچھا ویری بیڈ، اٹس بیڈ اباؤٹ می. چلے میں کرتا ہوں انشاءاللہ. ٹھیک ہے، اگر نہیں ٹھیک کروں ہے، تھینک یو. مجھے گروپ میں یاد دلا دیجیے گا. ٹھیک ہے اوکے سر، ویسے. کلاس کے بعد ریمائنڈ کراتا ہوں. جی پلیز. آج میں بزی ہوں تو کل مجھے ضرور ریمائنڈ کرا دیجیے گا. ٹھیک ہے، تھینک یو سر. تو یہ ہے بیسیکلی آپ کا سارا سسٹم جو کہ اب کلاؤڈ بیسڈ ہوتا جا رہا ہے. اس کی وجہ سے فلیکسیبلٹی ہو رہی ہے. اب اس کی وجہ سے ایک ایڈوانٹیج تو یہ ہے کہ یو کین ورک فرام ہوم. ہو گیا. اب آپ کو جو ہے گھر سے وہ ساری سیفٹی سیکیورٹی مل رہی ہے سافٹ ویئر کی، اور آپ گھر سے کام کر سکتے ہیں. ورک فرام ہوم میں ایک اور بڑا فیکٹر یہ کلاؤڈ بیسڈ سافٹ ویئرز ہیں. اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ مائکروسافٹ وغیرہ کے اپڈیٹس نہیں آتے، وہ سوری مائکروسافٹ کے نئے ورژن نہیں آتے. کیوں نہیں آتے بھائی؟ پہلے تو آتا تھا مائکروسافٹ 7، مائکروسافٹ 6، مائکروسافٹ 10، مائکروسافٹ ایکس پی بھی آیا تھا کوئی. تو اب کیوں نہیں آ رہا؟ اس لیے نہیں آ رہا کہ وہ ریئل ٹائم میں آپ کے سافٹ ویئر کو اپ گریڈ کر سکتے ہیں آپ کے کمپیوٹر کے اوپر. یہ کلاؤڈ سروس ہے. اوکے جناب، تو اب آ جائیے آپ چیپٹر 4 پہ. دیٹ از ڈسٹریبیوشن اینڈ اومنی چینل نیٹورک ڈیزائن. دیکھیے آج کل کے زمانے میں ڈسٹریبیوشن چینل از ون آف دا گریٹسٹ ایڈوانٹیج یو مے ہیو. اور there are companies who have production facilities in few countries but they have distribution all over the world. فار ایگزامپل جو ایسکیپ پاکستان میں مینیجنگ ڈائریکٹر تھا جب پاسٹ میں، تو ایسکیپ بیسیکلی سویڈن کی کمپنی ہے
It has a distribution facility in 200 countries in the world, almost any country in the world. और इसकी वजह ये है कि एक आम से हमारे घर में भी 150 बेयरिंग्स लगे होते हैं, एक आपके जूसर में, आपकी गाड़ी में, आपके रेफ्रिजरेटर में, और सब चीज़ों में मिला करके कोई आपके पंखे में ऑन एवरेज 150 बेयरिंग्स लगे होते हैं। आप किसी मशीन का तसव्वुर नहीं कर सकते विदाउट बेयरिंग। तो ये बहुत कॉमन प्रोडक्ट है, इसलिए इट इज़ सोल्ड ऑल ओवर द वर्ल्ड। अब जब व्हेन यू सेल इट ऑल ओवर द वर्ल्ड, तो यू आर नॉट द ओनली सेलर, देयर आर कॉम्पिटिटर्स एज वेल। और ये चूँकि स्टील की बेयरिंग्स होती हैं, तो उसके अंदर मोस्टली जो कंपटीशन होता है वो प्राइस बेस्ड होता है। कहीं पे जा कर के आप फिर जो अच्छे डिज़ाइन की वजह से जो कॉम्प्लिकेटेड बेयरिंग्स हैं, जो हाई वैल्यू बेयरिंग्स हैं, वो आप डिफरेंशिएशन पे सेल करते हैं। लेकिन बॉल बेयरिंग्स वगैरह प्राइस पे सेल होती है। तो इसके अंदर आपको बहुत ज़्यादा काम करना पड़ता है बॉल बेयरिंग्स के ऊपर, कि अवेलेबिलिटी हो प्रोडक्ट की। अगर अवेलेबिलिटी नहीं होती है, कस्टमर स्विच कर जाता है। बाज़ औक़ात अगर पार्शियल भी अवेलेबिलिटी होती है, तो कस्टमर कहता है कि आधा मैं तुमसे ख़रीदूँगा, फिर किसी और से ख़रीदूँ, इससे बेहतर है सारे का सारा मैं किसी कॉम्पिटिटर से ख़रीद लेता हूँ। तो इसलिए आपको तमाम प्रोडक्ट्स को अवेलेबल रखना बहुत ज़रूरी होता है। तो ये बेसिकली डिस्ट्रीब्यूशन का चैलेंज है, क्योंकि 20,000 प्रोडक्ट्स हैं। 20,000 प्रोडक्ट्स में डिफरेंट वैराइटीज़ हैं, डिफरेंट डिज़ाइंस हैं, डिफरेंट साइजेस हैं। ये सब मिला करके डिफरेंट 20,000 डिफरेंट बियरिंग्स बन जाते हैं। तो इनको आपको स्टोर करना या डिस्ट्रीब्यूटर के पास स्टोर करना इज़ ए ह्यूज जॉब। और डिस्ट्रीब्यूटर के पास तो आपने स्टोर कर लिया, फिर आप अपने पास भी तो स्टोर करेंगे, ताकि आप इसे रिप्लेनिश कर सकें अपने डिस्ट्रीब्यूटर्स को टाइमली मैनर में। तो इसमें अब क्या किया जा रहा है कि देखिए, दुनिया में को कवर करने के लिए डिस्ट्रीब्यूशन चैनल में ज़रूरी है कि आप सब का जो फोकस होता है सबसे पहले कि यूरोप और अमेरिका पे। अगर अमेरिकन कंपनी है तो अमेरिका पे ज़्यादा फोकस है, यूरोपन कंपनी है तो यूरोप पे ज़्यादा फोकस है। अमेरिकन कंपनीज़ में इसमें टिमकन है। टिमकन इन साइजेस में काम करता है। ये उनका एक तरह से अमेरिका में कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है, क्योंकि वहाँ पे दूसरों के लिए घुसना काफ़ी मुश्किल होता है। दोनों साइजेस में काम करना, कि वो इन साइज़ पे भी काम करें और मिलीमीटर पे भी काम करें, तो ये काफ़ी फिर आप रेंज बढ़ाने वाली बात होती है। तो यूरोपियन ज़्यादातर मिलीमीटर में काम करते हैं, जापानीज़ ज़्यादातर मिलीमीटर में काम करते हैं। तो टिमकन ने पूरे अमेरिका में सप्लाई करने के लिए तकरीबन 5 डिफरेंट जगहों पे अपने मेजर डिपोज़ बनाए हैं। फिर मेजर डिपोज़ से वो अपने डिस्ट्रीब्यूटर्स को रिप्लेनिश करते हैं। अच्छा, टिमकन जो है वो डिस्ट्रीब्यूटर्स को ग्लोबली हैंडल करने के मामले में बहुत अच्छी कंपनी है। टिमकन इज़ ए गुड ब्रांड और इनोवेटिव ब्रांड, एंड टिमकन हैज़ ह्यूज सेल्स। लेकिन वो उनकी ज़्यादातर जो सेल है वो नॉर्थ अमेरिका में, मीन्स कनाडा, अमेरिका और मेक्सिको। आउटसाइड अमेरिका उनको डिस्ट्रीब्यूशन का इतना अच्छा एक्सपीरियंस नहीं है। दैट्स वाई दे आर स्टिल स्ट्रगलिंग विद डिस्ट्रीब्यूटर्स इन मैनी कंट्रीज इंक्लूडिंग पाकिस्तान। और टिमकन के डिस्ट्रीब्यूटर मैंने अपने सामने देखे हैं कि कई डिस्ट्रीब्यूटर्स वो लाते हैं, वो नहीं चल पाते हैं, फिर वो चेंज हो जाते हैं, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूशन के अपने डायनामिक्स हैं। और उसमें एक बेयरिंग बिजनेस में डिस्ट्रीब्यूशन की डायनामिक्स में दो चीज़ों की बहुत इंपॉर्टेंस है। एक तो ये कि वो इतना पैसा इन्वेस्ट करने की सलाहियत रखते हो उस बिज़नेस के अंदर, और दूसरा ये कि कस्टमर के साथ उनकी रिलेशनशिप से मुराद है प्रोफेशनल रिलेशनशिप हो, और कस्टमर उनके ऊपर रिलाय करता हो और उनको वो रिलायबल बेयरिंग्स देते हो, क्योंकि इसके अंदर काउंटर फीट भी बहुत है और काउंटर फीट की टेम्पटेशन बहुत ज़्यादा होती है। रीज़न इज़ के चाइना बना के दे रहा है या कोई और कंट्री का काउंटर फीट बना के दे रहा है। स्टील इज़ स्टील, तो वो कहते हैं कि भाई इट इज सेम एज एसकेएफ और एनएसके और एनटीएन जापानीज जो ब्रांड है। तो इसमें टेम्पटेशन होती है कि लोग काउंटर फीट पे चले जाते हैं, डिस्ट्रीब्यूटर्स चले जाते हैं काउंटर फीट के ऊपर। तो वो फिर उसको डिटेक्ट करना, कंट्रोल करना, इटसेल्फ हैज़ बिकम ए साइंस। अब इतने इंस्ट्रूमेंट्स आ गए हैं कि आप काफ़ी हद तक कंट्रोल कर लेते हैं, एंड स्टिल इट इज़ एन इंटरनेशनल इशू। और सिर्फ जर्मनी में 8 करोड़ यूरो के बेयरिंग्स जो है वो सीज़ किए गए थे, इंडिया में सीज़ किए गए, चाइना में सीज़ किए गए, क्योंकि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स की वजह से आपको एक्सेस होता है कि आपके प्रोडक्ट की अगर कॉपी राइट्स हो रही हैं वायलेशन, तो आप उसके ऊपर काम कर सकें। जैसे माइक्रोसॉफ्ट की कॉपी राइट वायलेशन आमतौर पर कर लेते हैं पाकिस्तान में,
اور وہ ایک زمانے میں انہوں نے تھوڑی سی سختی کی تھی، پھر اس کے بعد انہوں نے سختی کرنا بند کر دیا. ریزن از کہ اگر ہم مائکروسافٹ یوز کرنا بند کر دیں، مائکروسافٹ کی $150 پر ایئر کی پیمنٹ ہر ایک کی بس کی بات نہ ہو، خاص طور پہ اسٹوڈنٹس کے بس کی بات نہ ہو، تو کیا ہوگا؟ ہم مائکروسافٹ آفس یوز کرنا بند کر دیں گے. جب ہم یوز کرنا بند کر دیں گے تو جو ان کے جینوئن کسٹمرس ہیں دے ول آلسو فیس پرابلم، کیونکہ ہمیں کوئی چیز ورڈ فارمیٹ میں بھیجیں گے ہم اسے اوپن ہی نہیں کر سکیں گے. دیٹس وائی گوگل اور جتنے بھی سرچ انجنس ہیں وہ آپ کو فری سروس پرووائڈ کرتے ہیں کہ آپ مائکروسافٹ ورڈ میں کوئی کرنا چاہیں اوپن، یا کسی دوسرے فارمیٹ میں کوئی چیز اوپن کرنا چاہیں تو دے پرووائڈ دیٹ سروس ٹو یو اینڈ یو آر ایبل ٹو اوپن موسٹ آف دا ویڈیوز اینڈ images and documents on Google because of this. تو یہ سب کاپی رائٹ کے چیلنجز ہوتے ہیں، تو اس وجہ سے اس کو بھی کیئر کرنا پڑتا ہے، ڈسٹریبیوٹرس کو بھی کیئرفلی سلیکٹ کرنا پڑتا ہے، ڈسٹریبیوٹر کے ساتھ کام بھی بہت کیئرفلی کرنا پڑتا ہے، بیکاز ڈسٹریبیوٹر کو آپ بہت زیادہ ٹائٹ پالیسی سے اگر آپ مانیٹرنگ کریں گے تو وہ دوسرے برانڈس پہ سوئچ کر جائے گا، تو وہ پھر لاس ہوتا ہے کمپنی کا. تو اس کے اندر فائن بیلنس اسٹرائک کرنا بیکمس اے ڈیفیکلٹ، ویری ڈیفیکلٹ جاب. ڈسٹریبیوشن از اے ہیوج چیلنج. اب ڈسٹریبیوشن جو ہے وہ اس لیے آپ دیتے ہیں مارکیٹ فورس میں جو دوسرے ڈسٹریبیوٹرس بیٹھے ہوئے ان کو، اور کمپنیز زیادہ تر خود ڈسٹریبیوشن اس لیے نہیں کرتی ہیں کیونکہ ایک تو اس کے اندر انویسٹمنٹ ریکوائرڈ ہوتی ہے. اب آپ اپنا پیسہ یا تو لگا دیں پروڈکشن فیسلٹی میں، یا پھر لگا دیں ڈسٹریبیوشن فیسلٹی میں اور ریٹیل فیسلٹی میں. آپ سب میں پیسے نہیں لگا سکتے. اگر سب میں پیسے لگائیں گے تو ورٹیکل انٹیگریشن کرنی پڑے گی جس کی کاسٹ بہت زیادہ ہے. اس لیے مینوفیکچررز مینوفیکچرنگ میں اسپیشلائز کرتے ہیں اینڈ دے آر اسپیشلائز ان دیٹ، اور وہ پھر باقی ڈسٹریبیوشن کا کام ڈسٹریبیوشن کمپنیز پہ چھوڑ دیتے ہیں، ریٹیل کمپنیز پہ چھوڑ دیتے ہیں کہ وہ ریٹیل کریں. اس طریقے سے یہ بزنس ماڈل زیادہ پریکٹیکل ہو جاتا ہے، کیونکہ جو نیوکلیس فارم ہے اس کو ایکسپینشن کی بھی ضرورت پڑتی ہے ود دا پیسج آف ٹائم، کیونکہ مارکیٹ ایکسپینڈ ہو رہی ہوتی ہے، نئے پروڈکٹس لے کر کے آ رہے ہوتے ہیں، اس کے لیے ان کو پیسے چاہیے ہوتے ہیں. جب اس کے لیے ان کو انویسٹمنٹ چاہیے، دے کین ناٹ انویسٹ ان ڈسٹریبیوشن اینڈ ریٹیل. ون تھنگ. سیکنڈ تھنگ از دے آر ناٹ اسپیشلائزڈ ان ڈسٹریبیوشن. ڈسٹریبیوشن کے اسپیشلائزیشن جن لوگوں نے کی ہوئی ہے وہی ڈسٹریبیوشن کو اچھا مینیج کر سکتے ہیں. جن لوگوں نے ریٹیل میں اسپیشلائزیشن کی ہے وہی ریٹیل کو اچھا مینیج کر سکتے ہیں. اس وجہ سے یہ کمپنیز الگ الگ آپ کو سپلائی چین میں نظر آتی ہیں. بعض بزنسز میں صرف اس وجہ سے کہ کمپٹیٹو پریشر بہت زیادہ ہوتا ہے یا کاؤنٹر فیٹ کا مسئلہ ہوتا ہے، تو آرگنائزیشنز فارورڈ اینڈ بیکورڈ انٹیگریشن کرتے ہیں. یعنی اگر ریٹیل کے اوپر آپ کے جینوئن پروڈکٹس نہیں مل رہے ہیں، ٹھیک ہے، اب ریٹیل پہ اگر جینوئن پروڈکٹس نہیں مل رہے ہیں اور فیک پروڈکٹس مل رہے ہیں تو واٹ از دا پوائنٹ آف دس اپوائنٹنگ اے ڈسٹریبیوٹر؟ ان دیٹ کیس پھر آپ اپنے ریٹیل آؤٹ لیٹس اوپن کر دیتے ہیں. ریٹیل آؤٹ لیٹس اس صورت میں بھی اوپن کرتے ہیں جب ریٹیل اپنا پرائیویٹ برانڈ بیچنا شروع کر دیتے ہیں. جیسا کہ پنجاب میں آپ کو پتہ ہے کہ جو گورمے ہے اور شیزان ہے اور ایک اور برانڈ ہے جو کہ ریٹیل کے برانڈز ہیں جہاں پہ بیکری کے آئٹمس ملتے ہیں، تو انہوں نے اپنا پرائیویٹ برانڈ بھی شروع کیا ہوا ہے. وہ اپنا جوس بیچ رہے ہیں، اپنا کولا بیچ رہے ہیں، اپنا ملک بیچ رہے ہیں، اپنا واٹر بیچ رہے ہیں، بیکاز دے ہیو ٹو مینی برانچز آل اوور پنجاب. سو دیٹ از فیزیبل فار دیم. اور ان کے پاس جو کسٹمر آتا ہے جو کہ کنفیکشنری آئٹم لینے کے لیے آتا ہے، دے آر کیپٹیو کسٹمرز بیسیکلی لیزی ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جب یہاں سے ہم پیٹیز بھی لے رہے ہیں اور بسکٹس بھی لے رہے ہیں اور کیک بھی لے رہے ہیں، تو چلو ان کا ملک بھی لے لیتے ہیں، جب ان کا پیٹیز اچھا ہے تو یہ بھی اچھا ہوگا، ان کا پانی بھی لے لیتے ہیں، ان کا کولا بھی لے لیتے ہیں، ان کا جوس بھی لے لیتے ہیں. دیٹس وائی دے ہیو سم مارکیٹ، کیونکہ وہ اس میں اپنے کسٹمر جو کہ لوئل کسٹمر ان کو پھر کراس سیلنگ اور اپ سیلنگ کر رہے ہوتے ہیں. تو ویریس بزنسز کے ویریس ڈائنامکس ہوتے ہیں. گل احمد نے فارورڈ انٹیگریشن دو وجوہات سے کی. ایک تو وجہ یہ تھا کہ کمپٹیٹیو جو پریشر تھا بہت زیادہ تھا، کیونکہ مارجنس بہت کم ہو گئے تھے. اگر آپ صرف ڈائنگ کریں، صرف پرنٹنگ کریں یا اسٹچنگ کریں یا ریٹیلنگ کریں تو ہر بزنس میں بہت تھوڑے تھوڑے مارجن ہیں. میں یہاں پہ رہتا ہوں کے ڈی اے مارکیٹ بلاک 3 میں، تو یہاں پہ بہت سارے برانڈز آ گئے اور وہ سب ایک دوسرے سے کمپٹیشن کر رہے ہیں. آپ کو شلوار قمیض خریدنا ہے، یا آپ کو پینٹ شرٹس خریدنے ہیں، یا اوور آل خریدنا ہے، یا آپ کو اور دوسرے پروڈکٹس خریدنے ہیں، خاص طور پہ کلودنگ.
تو یہاں کے بہت سارے برانڈس اویلیبل ہیں، تو ان کے درمیان بہت کمپٹیشن ہے، چیز بھی بہت وہاں بڑا ہے. پہ کالر بھی بہت سارے کھل گئے ہیں، کاشیز، مہروز اور سارے جو برانڈیڈ ہیں اب ہاں اویلیبل. بالکل صحیح ہے. یہاں پہ جو ہے اس طرح کے پارلر بھی بالکل اوپن ہو گئے ہیں، تو ان کے تو سر یہ درمیان بھی بہت اسی میں کمپٹیشن. آتے ہیں نا برانڈس میں، مطلب کالر بھی اسی میں ایڈ ہوئے. جی جی، لیکن ہم چونکہ ڈسٹریبیوشن کی بات کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے، پارلر بیسیکلی ڈسٹریبیوشن میں نہیں آتا. پوائنٹ اس میں چلے جاتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ ایک ریٹیل آؤٹ لیٹ ہے. جی جیسے ڈاکٹر نے اگر اپنا آؤٹ لیٹ اوپن کر لیا ہے تو جی سر، بیسیکلی مجھے وہ یہ ہمارے. کنفیوژن تھی تو میں نے کہا آپ سے کلیئر کر لوں. نہیں نہیں، بالکل صحیح ہے. یہاں پہ وہ شہاب نے بھی اپنا وہ اوپن کیا ہوا ہے، روز بھی ہے اور دوسرے بھی ہیں. بالکل بالکل کاشیز، بیوٹی پارلرس اویلیبل ہیں یہاں پہ، بہت ٹھیک ہے. سارے بیوٹی پارلرس ہیں. یس دیٹس ٹرو. بٹ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ کہ ریٹیل کیوں ہوتا ہے، اور بعض ریٹیل صرف ریٹیل کیوں ہے، اور بعض ریٹیل کے پیچھے پورا انڈسٹری بھی ہے. جیسے آئیڈیاز کے پیچھے پوری انڈسٹری ہے، وہ کاٹن کو لے کر کے پروسیس کر کے فنش گڈس ہمارے سامنے لے کر آئے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اور جو دوسرے جو ہے وہ ڈائریکٹ ڈسٹریبیوٹرس کو دے رہے ہیں، ڈسٹریبیوٹرس ریٹیلر کو دے رہے ہیں، تو اس کی وجہ کیا ہے؟ پاکستان میں جیسے پی این جی آیا تھا جب، یار نبیل صاحب آپ اپنے اگر کیمرہ بند کر دیں تو بہتر ہوگا. پاکستان میں جب پی این جی آیا تھا تو پی این جی نے بیسیکلی دو رانگ ڈیسیجنس کیے. ایک یہ کہ وہ اپنا مینوفیکچرنگ فیسلٹی لے گئے ہب میں، اور دوسرا کام یہ کیا کہ انہوں نے یو ڈی ایل کو، یونائٹیڈ ڈسٹریبیوٹر لمیٹڈ کو، اپنی ڈسٹریبیوشن دے دی. اس زمانے میں چونکہ لا اینڈ آرڈر سچویشن کا مسئلہ تھا تو اس لیے ہب میں جا کر کے کام کرنا اٹ واز کوائٹ ڈیفیکلٹ. اس کی وجہ سے پی این جی کو کافی پرابلم ہو گئی. اب تو پی این جی نے اپنا دوسرا مینوفیکچرنگ فیسلٹی میرا خیال ہے یہ لانڈی کے قریب کہیں پہ اوپن کیا ہے، وہ بھی اپنی مینوفیکچرنگ فیسلٹی ہے. دوسرا یو ڈی ایل پاکستان کا نمبر 1 ڈسٹریبیوٹر. اب بزنس ہمیشہ اس کو دینے چاہیے جس کے پاس ایکسپرٹیز ہو پلس بھوک بھی ہو. اب یو ڈی ایل کے پاس پی این جی پاس جسٹ اندر برانڈ. ان کے پاس فارمیسی کے اتنے برانڈس ہیں، کنزیومر کے اتنے برانڈس ہیں، انڈسٹریل پروڈکٹس کے اتنے برانڈس ہیں کہ پی این جی واز جسٹ اندر برانڈ فار دیم. اور پھر وہ اس کی امپورٹینس کو بھی نہیں سمجھے. ان کو نہیں آئیڈیا تھا کہ پی این جی بہت سارے پروڈکٹس میں یونیلیور سے امریکہ میں کمپیٹ کرتا ہے، اینڈ دے آر سپیریئر ٹو یونیلیور. یہ بہت اسٹف کمپٹیشن ہے یونیلیور اور پی این جی کا آل اوور دا ورلڈ انکلوڈنگ امریکہ. زیادہ توجہ نہیں دی تو ایز اے ریزلٹ ان کا سوپ کبھی بھی گرو نہیں کر سکا پی این جی کا. پاکستانی مارکیٹ میں پی این جی کا سوپ فیل ہو گیا. ٹھیک ہے. اور حالانکہ پی این جی کا سوپ آل اوور دا ورلڈ بکتا ہے، گلف کنٹریز میں بکتا ہے، امریکہ میں بکتا ہے، یورپ میں بکتا ہے، بیکاز اس کو صحیح طریقے سے ہینڈل نہیں کیا گیا. لیکن چونکہ ان کے وہ ڈٹرجنٹ اور شیمپوز اسٹرانگ تھے تو لیٹر آن انہوں نے کافی مارکیٹ کیپچر کر لی. تو یہ اس لیے بزنس ڈیسیجنز میں اس چیز کی بہت اہمیت ہوتی ہے کہ آپ نے ڈسٹریبیوشن کو کیسے مینیج کیا ہوا ہے، آپ نے ریٹیل کو کیسے مینیج کیا ہے، پروڈکشن کو کیسے مینیج کیا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ چیپٹر بیسیکلی اس کے اوپر ہے، اور اس کے اندر اومنی چینل کا ڈسکشن بھی ہے. اومنی چینل بیسیکلی وہ چینل ہوتا ہے کہ جب آپ اپنے کسٹمر کو ریٹیل سے بھی سرو کر رہے ہیں اور آن لائن بھی سرو کر رہے ہیں، اور وہ سب سرو کر رہے ہیں پیچھے ایک ویئر ہاؤس سے. تو کسٹمر کے لیے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ کس طرح سے سرو ہو رہا ہے. کسٹمر ایک یونیفارم مینر میں، یونیفارم پرائس پہ، یونیفارم سروس کے ساتھ کسٹمر سرو ہو رہا ہے. اس کانسیپٹ کو یہاں اومنی چینل کہتے ہیں. جیسے جنید جمشید کا ریٹیل آؤٹ لیٹ بھی ہے اور جنید جمشید کا آن لائن بھی ہے، تو وہ اومنی چینل پہ کام کر رہے ہیں. اب جیسے وال مارٹ نے اپنا آن لائن پہ کام شروع کر دیا ہے تو وہ بھی اومنی چینل ہو جائے گا. اور اسی طریقے سے امیزون جو ہے ایکسپریس ریٹیل آؤٹ لیٹ پہ جا رہا ہے، فزیکل ریٹیل بنا رہا ہے اپنا، تو وہ بھی اومنی چینل پہ کام کر رہا ہے کیونکہ کسٹمرز ریٹیل سے بھی خریدنا چاہتے ہیں پروڈکٹس. خاص طور پہ شوز جو ہے وہ آپ کو اپنے سائز کے چاہیے ہوتے ہیں، اور شوز کو جب تک کہ ہم پہن کر کے نہیں دیکھیں وی آر ناٹ کمفرٹیبل ان پرچیزنگ شوز. حالانکہ ان کے پاس بڑے لیوش آپشنز ہوتے ہیں. یہاں پہ شوز جو لوگ آن لائن بیچ رہے ہیں، میرا سائز ہے 6، تو اگر میں 6 سائز کا آرڈر دیتا ہوں تو وہ ایک 5 سائز کا بھی لے آئے گا، ایک 6 سائز کا بھی لے آئے گا، اور ایک 7 سائز کا بھی لے کر آ جائے گا، اور اسی وقت ٹرائی کرا کے آپ کو دے دے گا. یہ فیسلٹیز بھی ہیں، بٹ ایون دین وی آر ناٹ کمفرٹیبل. تو اس لیے بہت سارے پروڈکٹس ابھی بھی ہم فزیکل ریٹیل آؤٹ لیٹ سے جا کے خریدنا چاہتے ہیں. الدو جو آپ کا آن لائن ہے وہ 35% سے امریکہ میں گرو کر رہا ہے.
اور ٹیک اوور کر رہا ہے ریٹیل کو. بٹ اسٹل ریٹیل ول بی دیئر فار سم ٹائم, کیونکہ ٹریڈیشنل چیز ہے تو اس کو ختم ہونے میں ٹائم لگے گا یا شاید بالکل ختم نہ ہو, خاص طور پہ جب وہ فٹنگ والی چیزیں ہوتی ہیں اس میں کسٹمرز اس کو دیکھنا چاہتے ہیں. اس لیے بہت سارے جو مینوفیکچرر ہیں ان کے لیے ریٹیل آؤٹ لیٹ ایک شو روم ہے. آپ جنید جنکشن پہ جائیں, شلوار قمیض دیکھیں, اور پھر اس میں اپنا سائز آپ کو جو سمجھ میں آ جائے, جو کلر سمجھ میں آ جائے, جو ڈیزائن سمجھ میں آ جائے, وہ اگر ان کے پاس اویلیبل نہیں ہے تو آپ آن لائن جا کے آرڈر کر دیں, یو ول گیٹ اٹ ایٹ یور ہوم ڈلیوری ہو جائے گی. تو یہ ایڈوانٹیج ہے کہ آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں. یہ شروع کیا تھا ڈیل نے. ڈیل نے سب سے پہلے جو ڈسٹریبیوشن شروع کی تھی, اور ڈیل کی جو کامیابی کے پیچھے جو راز ہے وہ یہ ہے کہ ڈیل بیسیکلی لیٹ انٹرنٹ تھا مارکیٹ, اور اس سے پہلے لیپ ٹاپ کے اسٹیبلش برانڈز آ چکے تھے اور اسٹیبلش ہو چکے تھے. تو ڈیل نے یہ کیا کہ آن لائن آرڈرنگ کا سسٹم شروع کیا. آپ آن لائن جائیں, اپنی کنفیگریشن دیں, اس کنفیگریشن کے مطابق وہ ود ان 10 days آپ کو ڈلیور کر دے. اور چونکہ درمیان میں مڈل مین نہیں تھے, ڈسٹریبیوٹرز نہیں تھے, ریٹیلرز نہیں تھے, تو اس لیے کمپٹیٹو ہو گیا ڈیل. اور ڈیل ٹیلر میڈ لیپ ٹاپ بنا کے دے رہا تھا, تو ڈیل نے کافی بڑا مارکیٹ شیئر کیپچر کر لیا. پھر اس کے بعد ڈیل نے کچھ چیزیں کی جس میں سے کچھ چیزیں صحیح تھیں, کچھ چیزیں صحیح ثابت نہیں ہوئی. جی زہیر, یس یو ہیو اے کوشچن. یس سر, ایکچولی کوشچن نہیں ہے, سپلائی چین سے ریلیٹڈ ہی آپ امیزون کا بتا رہے تھے. تو امیزون جو ہے ابھی سپلائی چین کے اندر ہی ایڈوانسمنٹ جو آ رہی ہے اس میں انہوں نے کچھ ریجنس کو سلیکٹ کیا ہے, وہ ابھی ایز اے پروٹوٹائپ اس پہ کام کر رہے ہیں. اس میں وہ ایئر بلونس ٹائپ کے جو ہیں وہ ایلیمنٹس وہ ہوا میں کچھ ریجنس میں جو ہے نا وہ گھومتے رہیں گے, اور جو بھی کلائنٹ کسٹمر کچھ آرڈر کرے گا تو وہ ڈرون کے تھرو ان کو ڈلیور کریں گے ان ایئر بلونس کے تھرو. وہ موونگ ویئر ہاؤسز ہیں ان کے, رائٹ؟ ہاؤس میں بھی. اچھا آئیڈیا ہے یار, گڈ, آئی اور لائک ابھی اٹ. کراچی میں بھی ایک اسٹارٹ اپ کمپنی ہے کریو مارٹ کے نام سے, انہوں نے کریو کو سی کے بجائے کے سے کیا ہے. تو ابھی انیشلی وہ فرسٹ فیز میں گلستان جوہر میں آپریشنل ہوئے ہیں, اور ان کا جو کمٹمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ ان کے مارٹ سے کچھ بھی آرڈر کریں گے تو وہ 10 منٹس میں آپ کو ڈلیور کریں گے. واو گریٹ. اور پورے پاکستان میں اس کو آپریشنل کرنا ہے. ابھی اسٹارٹ انہوں نے جوہر سے کیا ہے. گڈ. یہاں لوگ پتھر مار کے ڈرون کو گرا دیں گے. بہرحال دیکھتے ہیں. تو اچھا ہے, نائس. اور آپ کو پتہ ہے ڈرون سے میڈیکل فیسلٹیز بھی دی جا رہی ہیں, ڈرون سے جی پیزا ڈلیوری بھی کی جا رہی ہے, ڈرون سے فوٹوگرافی بھی ہو رہی ہے, ڈرون سے جو بلڈنگز ہیں ان کی اپر لیول کے اوپر کیسا کام ہوا ہے, ہو رہا ہے, مینیجر جا کے نہیں دیکھنا چاہتا ہے, ڈرون سے دیکھ سکتا ہے, پکچرز لے سکتا ہے, پریزنٹ کر سکتا ہے. تو یس, ڈرون سے بہت ساری چیزیں کام ہو رہی. بامبے میں پیزا ڈلیوری کا کام لیا جا رہا ہے, کیونکہ کنجسٹڈ ایریا ہے تو وہ ڈرون سے ڈلیور کر رہے ہیں. تو یہ آف کورس یہ چیزیں جو ٹیکنالوجی ہے وہ اس کے اوپر اپنا امپیکٹ ڈال رہی ہے. دیٹس ٹرو. لندن میں ایک کمپنی ہے, انہوں نے چھوٹے چھوٹے ڈرونز بنائے ہیں, لیکن وہ کار ٹائپ ڈرونز ہیں, اور وہ سیلف ڈریون کارز ہیں, چھوٹی سی کارز ہیں, اور وہ اس میں اپنا مٹیریل رکھ دیتے ہیں اور کسٹمر کو پاسپورٹ دے دیتے ہیں. وہ کسٹمر کو لوکیٹ کرتا ہے, وہاں پہ جا کے رکتا ہے, اوپن کر کے اپنی چیز لیتے ہیں, دین دیٹ کار کمس بیک. تو وہ قریب کے ایریا میں وہ کر رہے ہیں ڈلیوری اس سے. یس, بہت ساری انوویشن ہو رہی ہیں, اسٹارٹ اپس جو ہیں وہ طرح طرح کے آئیڈیاز لے کر کے آ رہے ہیں. دیٹس ٹرو. اور اس سے سپلائی چین امپروو بھی ہو رہی ہے اور کمپلیکیٹ بھی ہو رہی ہے, دونوں باتیں. تو واٹ آئی واز سیئنگ, پی این جی کا ڈیسیجن اور پھر یہ ساری چیزیں کہ کیوں کس طریقے سے آپ ڈسٹریبیوشن کرتے ہیں, پھر ود دا پیسج آف ٹائم چینج کرتے ہیں, کیونکہ ڈسٹریبیوشن کا جو ڈیسیجن ہوتا ہے وہ اپنے وقت کے لحاظ سے ٹھیک ہوتا ہے. جب ڈائنامکس چینج ہو جاتے تھے, یو نیڈ ٹو چینج دا ڈسٹریبیوشن اسٹرکچر ایز ویل. اور ڈسٹریبیوشن پوری دنیا میں کرنا از اے ویری کمپلیکیٹڈ جاب. اس لیے جو ڈسٹریبیوشن مینیجر ہوتا ہے یا ڈسٹریبیوشن ڈائریکٹر ہوتا ہے جو گلوبل ڈسٹریبیوشن کو دیکھ رہا ہوتا ہے, اٹس اے ویری ہائی پروفائل جاب اینڈ ویری ہائیلی پیڈ جاب.
ओके, तो ये आपको नजर आ रहा है डिस्ट्रीब्यूशन एंड ओमनी चैनल नेटवर्क डिजाइन. यू कैन सी दिस जी जी सर. डिस्ट्रीब्यूशन एंड ओमनी चैनल नेटवर्क डिजाइन. जी तो जी इसमें आप देखें कि जो चीज़ें हम डिस्कस करेंगे वो है बेसिकली ड्राइवर्स ऑफ सप्लाई चेन नेटवर्क रीडिज़ाइन. पहली बात तो ये है कि सप्लाई चेन का नेटवर्क डिज़ाइन और रीडिज़ाइन होता रहता है. पहले यहाँ पे इसके प्रोडक्शन फैसिलिटी थी, मैंने आपको बताया था सीमेंस की, अब नहीं है. और शनाइडर इलेक्ट्रिक सिर्फ यहाँ पे अपने प्रोडक्ट्स बेचता था, अब उन्होंने अपनी प्रोडक्शन फैसिलिटी बना दी. दे आर कॉम्पिटिटर्स. तो इंटरेस्टिंग डिसीजंस लेते हैं कॉम्पिटिटर्स. इसी तरीके से किस तरीके से आप सप्लाई चेन नेटवर्क ऐसा कॉम्प्रिहेंसिवली डिज़ाइन करेंगे सो दैट यू आर एबल टू सर्व योर कस्टमर ऑल ओवर द कंट्री, ऑल ओवर द रीजन या ऑल ओवर द वर्ल्ड. फिर लोकेशन को आप किस बेसिस पे डिटरमिन करते हैं, बिकॉज वेयर हाउसिंग के प्रोडक्शन के लिए अपनी अपनी रिक्वायरमेंट्स होती है. तो लोकेशन को डिसाइड करने के पर्टिकुलर डिटर्मिनेंट्स होते हैं. तो नेटवर्क डिज़ाइन की मॉडलिंग की जाती है, नोड एंड लिंक डिज़ाइन होता है या कोई और डिज़ाइन होता है, तो वी विल लुक इनटू दैट. और फिर ओमनी चैनल क्या होता है ये तो मैंने आपको ब्रीफली बता दिया है. थोड़ी बहुत और चीज़ें इसमें ओमनी चैनल में डिस्कस करेंगे. सबसे पहली चीज़ तो ये कि सप्लाई चेन नेटवर्क डिज़ाइन या रीडिज़ाइन में सबसे पहले जो चीज़ें होती हैं कि कौन से फैक्टर्स हैं जो इनके ऊपर इम्प्लीमेंट होते हैं. पहला फैक्टर ज़ाहिर है कि दुनिया में अगर ग्लोबल ट्रेड पैटर्न चेंज हो रहा है देन यू हैव टू चेंज इट अकॉर्डिंगली. पहले आपके पास पाकिस्तान में बहुत सारी चीज़ें के लिए फिजिबल नहीं थी पाकिस्तानी मार्केट, बिकॉज पाकिस्तानी मार्केट इज स्टिल ए स्मॉल मार्केट. 300 जीडीपी है, $300 बिलियन का. लेकिन बहुत पहले, आज से 25 साल पहले इससे भी कम जीडीपी था, तो बहुत सारी चीज़ें फिजिबल नहीं थी. लेकिन अब 25 साल के बाद पाकिस्तान के इकनॉमी की इतनी ग्रोथ हो गई है कि बहुत सारी चीज़ें फिजिबल हो गई हैं, जिनके अंदर आप देखेंगे जैसे पहले मिल्क पैक नहीं होता था, अब मिल्क पैक कर रहे हैं पाकिस्तान में. इसी तरह से जूसेस नहीं होते थे, पैक जूसेस नहीं होते थे, हम फ्रेश जूसेस यूज़ करते थे, अब पैक जूसेस आ रहे हैं. इस तरह और बहुत सारी चीज़ें खाने पीने की चीज़ों में, कपड़ों की चीज़ों में आपको, चूँकि हम लोग अब ग्लोबली देख रहे हैं कि डिज़ाइन क्या चल रहा है. जैसे मुझे टाई का देखना होता है कि मैं कौन सी टाई लगा करके जाऊं, अगर कोई ऐसा फॉर्मल ओकेजन है तो मैं CNN ऑन करता हूं, देखता हूं कि भाई क्या चल रहा है डिज़ाइन. वो लेटेस्ट फैशन की टाई पहन के बैठे होते हैं. दैट इज़ द ईजिएस्ट वे टू फाइंड आउट कि आपको किस तरह के टाई पहनना चाहिए, फॉर्मल टाइज कैसी होती है. तो ग्लोबल ट्रेड पैटर्न चेंज हो रहा है. अब हम लोग ग्लोबली वी नो कि व्हाट प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज आर बीइंग ऑल यूज्ड ऑल ओवर द वर्ल्ड. और सिर्फ यही नहीं कि हम जानते हैं, बल्कि उन प्रोडक्ट्स और सर्विसेज की रीचेबिलिटी भी बढ़ गई है. आपको कोई प्रोडक्ट पाकिस्तान में अवेलेबल नहीं है, आप अली बाबा से ख़रीद लीजिए, आप अमेज़ॉन से ख़रीद लीजिए, आप डायरेक्ट ऑर्डर करके फेडेक्स से मंगवा सकते हैं. तो देयर आर वेरियस ऑप्शंस अवेलेबल. तो ग्लोबल ट्रेड पैटर्न बहुत तेज़ी से चेंज हो रहा है, और बहुत सारे ब्रांड्स जो पहले किसी जगह पे नहीं थे, अब वो ब्रांड्स डायरेक्टली आ रहे हैं. पहले टोयोटा पाकिस्तान में मैन्युफैक्चर नहीं होता था, पाकिस्तान में मैन्युफैक्चर हो रहे हैं. अब यूरोपियन ब्रांड आ रहे हैं ऑटोमोटिव के, नेक्सस, अमेरिकन ब्रांड्स भी आ जाएंगे. जैसे जैसे मार्केट एक्सपैंड होगी तो फिर लग्जरी कार्स के भी ब्रांड्स आना शुरू हो जाएंगे, और लग्जरी कार्स यहाँ पे असेंबल होना शुरू हो जाएंगे. फिर कस्टमर सर्विस की रिक्वायरमेंट चेंज हो गई है. पहले कस्टमर को कोई प्रोडक्ट चाहिए होता था तो वो मार्केट में जाके ढूंढता था, जहाँ पे वो प्रोडक्ट अवेलेबल होती थी वहाँ से परचेज कर लेता था, या रिटेल से परचेज कर लेता था. अब उसको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, वो ओमनी चैनल सप्लाई चेन का एडवांटेज ले सकता है, ऑनलाइन परचेज कर सकता है, या ये कि रिटेल में जाके प्रोडक्ट्स को देखे और अपने परचेज के डिसीजन को पोस्टपोन कर सकता है. और जब वो समझता है कि अब नाउ आई शुड परचेज दैट प्रोडक्ट, तो उसको खरीद लेता है. तो ये सब चीज़ें जो है आप जो है वो प्रोडक्ट को देखते कभी हैं, परचेज कभी करते हैं, तो ये सब चीज़ें मुमकिन हो रही हैं. फिर मार्केट लोकेशंस चेंज हो रही हैं, कस्टमर की भी और सप्लाई की भी. अब सप्लाई का सबसे बड़ा जो हब बन गया है वो चाइना बन गया है, क्योंकि सब चाइना जो है वो मैन्युफैक्चर्ड आइटम ऑल ओवर द वर्ल्ड एक्सपोर्ट कर रहा है. फिर कस्टमर मार्केट्स शिफ्ट हुए हैं. कस्टमर मार्केट्स कैसे शिफ्ट हुए हैं? एक तो इस तरह से शिफ्ट हुए हैं कि पहले मॉल्स नहीं हुआ करते थे पाकिस्तान में, कराची में, अब मॉल्स होते हैं. फिर उसी तरीके से बड़े बड़े रिटेल आउटलेट्स नहीं थे,
تو لیکن امریکہ کے والمارٹ کے سکسیس کو دیکھ کر کے یہاں پہ بھی انہوں نے بڑے ریٹیل کمپیریٹیولی بڑے ریٹیل آؤٹ لیٹس بنائے. لیکن چونکہ پاکستانی مارکیٹ میں اور انڈین مارکیٹ میں اسٹل بازار کا کانسیپٹ ہے. آپ دیکھیں گے کہ مالز میں لوگ جاتے ہیں ٹھنڈی ہوا کھانے کے لیے اور ونڈو شاپنگ کرنے کے لیے, اور جو ان کے ٹاپ فلور پہ فوڈ کورٹ ہے وہاں پہ جا کے چاٹ وغیرہ کھاتے ہیں. اور جو پرچیزنگ کرتے ہیں وہ پرچیزنگ کرتے ہیں بازار سے جا کر کے. یہ ہمارے ہیبٹ ہے, یہ پیٹرن ہے, وہ ابھی وہ پیٹرن چینج نہیں ہوا ہے اتنا زیادہ. پھر اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے بعض مالز ایسے ہیں جن کے ساتھ فلم ہال ہے, بعض مالز ہیں ان کے ساتھ فلم ہال نہیں ہے. ڈھاکہ میں اٹس ویری کامن کہ مالز کے ساتھ فلم ہال ہے, لیکن چونکہ وہ ظاہر ہے کہ ایک لیول کے لحاظ سے رہتے ہیں تو وہاں پہ لوگوں کو اتنی پرابلم نہیں ہے. لیکن کراچی میں آپ نے یہ چیز نوٹ کیا ہوگا, آئی ڈونٹ نو ویدر یو ہیو نوٹڈ اٹ اور ناٹ, کہ کراچی میں جتنے بھی مالز جن کے ساتھ فلم ہالز ہیں وہ نہیں چلتے, اور جن کے ساتھ فلم ہال نہیں ہے وہ مالز چلتے ہیں. کیونکہ جہاں پہ فلم ہال ہوتے ہیں وہاں پہ ظاہر ہے کہ لڑکے گروپ پہ جاتے ہیں اور فلم دیکھتے ہیں پھر واپس نکلتے ہیں, تو ایک خاص موڈ ہوتا ہے فلم دیکھ کر کے ان کا. سر تو لوگ فیملی کمفرٹیبل فیل نہیں کرتے, کیا ہوا؟ کمفرٹیبل فیل نہیں کرتے اگر ہم ایسی جگہ پہ جاتے ہیں. رش کافی زیادہ ہوتا ہے اور اچھے لوگ نہیں ہوتے. ایگزیکٹلی. تو اس لیے وہ جو ہے لوگ کمفرٹیبل فیل نہیں کرتے, تو فیملیز اس جگہ پہ جا کر کے شاپنگ نہیں کرتے. جیسے صدر کا مال ہے جس کے اندر فلم مال ہے, تو ان کے شاپس اتنے زیادہ نہیں چلتے. دیٹ از دا ریزن کہ ڈولمن مال نے بہت زیادہ سوچ سمجھ کر کے جو مالز بنائے ہیں, ان کے میرا خیال ہے 3 مال ہیں کراچی میں, ایک کلفٹن پہ ہے, ایک حیدری پہ ہے, اور ایک طارق روڈ پہ. تینوں میں سنیما ہال نہیں ہے. یہ سب بھی آپ کے ڈسٹریبیوشن چینل کی ڈیلیکیسیز ہوتی ہے. تو اس تو کسٹمر کی اوکے, نماز کے بعد انشاءاللہ پھر ہم ڈسکس کرتے ہیں. اوکے. اوکے سر.
Assalamu alaikum and वालेकुम अस्सलाम सर। वालेकुम सलाम। I hope कि आप लोग सप्लाई चेन के कॉन्सेप्ट्स को समझ रहे हैं and you are enjoying these concepts. Yeah, these are जी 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 बस बिल्कुल। यस सर। good. और जो मैंने PNG के बारे में बताया तो फिर later on they reverted these decisions. फिर उन्होंने अपना डिस्ट्रीब्यूशन भी चेंज किया, उसके बाद फिर ये मार्केट में सक्सेसफुल हुए, लेकिन उसकी वजह से उनका सोप सफ़र कर गया। पर्ल के नाम से जो उनका क्लियर सोप आता है ना, बड़ा अच्छा सोप होता है। बहरहाल तो फिर कस्टमर और सप्लाई के जो मार्केट लोकेशंस हैं वो भी चेंज हो गई हैं, डिफरेंट तरह से चेंज हो रही हैं। आप देख रहे हैं कि मार्केट्स किस तरह से चेंज हो रही हैं, लोग कन्वीनियंस के हिसाब से किस तरह से चीज़ों को मैनेज कर रहे हैं। फिर चेंज कॉर्पोरेट ओनरशिप की भी जो स्ट्रक्चर है वो भी चेंज हो रहा है। पहले ये थे प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज ज़्यादा थी, अब वो पब्लिक लिमिटेड कंपनीज ज़्यादा हो रही हैं, स्टॉक एक्सचेंज में इनकॉर्पोरेट हो रही हैं, मर्जर हो रहा है उनका, उसकी वजह से कम्पिटिटिव उनका साइज़ बड़ा हो रहा है, या एक्वायर करके वो फैसिलिटीज़ या वो कॉम्पिटेंस जो किसी कंपनी के पास नहीं है, वो किसी कंपनी को एक्वायर करके वो कॉम्पिटेंस अपने अंदर पैदा करते हैं। जैसे माइक्रोसॉफ्ट के पास मोबाइल कंप्यूटिंग में इतनी एक्सपर्टीज़ नहीं थी, तो उन्होंने नोकिया को परचेज़ किया, बट स्टिल दे आर स्ट्रगलिंग विद दैट। अभी तक उन्होंने नोकिया के नाम से कोई ऐसा प्रोडक्ट मार्केट में लॉन्च नहीं किया जिसको हम कहेंगे इट इज़ अ वेरी सक्सेसफुल प्रोडक्ट। आम तौर पे मर्जर्स और एक्विजिशन के अपने चैलेंजेस होते हैं, खास तौर पे जब आप दो कंपनियां मर्ज होती हैं, तो दो कंपनियां मर्ज होती हैं तो इट्स जस्ट लाइक ए मैरिज। एक किसी तरह के कल्चरल बैकग्राउंड से, दूसरा किसी तरह के कल्चरल बैकग्राउंड से, तो तमाम फैमिली को मर्ज करना बिकम्स ए बिग चैलेंज। तो मर्जर में भी ये इश्यूज आते हैं, एक्विजिशंस में ये इश्यूज आते हैं कि भाई आपने एक्वायर किया तो उस वक्त आपने ड्यू डिलिजेंस भी किया, सब ऑडिट भी किया, लेकिन जब आप एक्वायर करते हैं तो कंपनी की वर्थ इतनी नहीं होती है जितनी कि आप समझते हैं, और ज़्यादा वैल्यू दे देते हैं या गलत कंपनी ख़रीद लेते हैं। ये सब एक्विजिशन के स्टिल चैलेंजेस हैं, क्योंकि दुनिया में एक्विजिशन के एक्सपर्ट्स या मर्जर के एक्सपर्ट्स इतने नहीं हैं कि इन चीज़ों को सीमलेसली हैंडल कर लें, बिकॉज इसके अंदर आपको कल्चर्स को एसिमुलेट करना होता है, कल्चर्स को एब्जॉर्ब करके एक नया मेल्टिंग पॉट बना के नया कल्चर डेवलप करना पड़ता है। तो जैसे अभी HP ने एक कंपनी UK की एक्वायर की थी, उस कंपनी के ओनर को बिल गेट्स ऑफ UK कहते हैं, लेकिन उन्होंने $10 बिलियन से ज़्यादा उसके लिए दिया है, और वो उसकी वर्थ इतनी ज़्यादा नहीं है, और स्टिल मर्जर में उनको मर्ज करने में प्रॉब्लम हो रही है। और ये सिर्फ HP का मसला नहीं है, बल्कि और बहुत सारी कंपनीज में का मसला है कि वो एक्विजिशन के अंदर बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं है। लेकिन एक्विजिशन में टेम्पटेशन इसलिए होती है, वो अपना साइज़ बड़ा करना चाहते हैं, अपनी कैपेसिटी बढ़ाना चाहते हैं, अपनी एक्सपर्टीज़ बढ़ाना चाहते हैं, डिफरेंट मार्केट्स के अंदर जाना चाहते हैं, डिफरेंट प्रोडक्ट्स के साथ जाना चाहते हैं, प्रोडक्ट्स में सिनर्जी क्रिएट करना चाहते हैं। इन सब के लिए दे नीड एक्विजिशंस एंड मर्जर। ये हो रहा है दुनिया में, बट इसकी सक्सेस कितनी है दैट इज़ हाईली क्वेश्चनेबल। और फिर क्विकली करना है आपने, तो बजाय इसके कि आप अपने आप फैसिलिटी डेवलप करें, आप एक्विजिशन कर सकते हैं। ठीक है, एक्विजिशन इज बेसिकली इसमें कम टाइम लगता है और जल्दी आपको कोई चीज़ अवेलेबल हो जाती है। फिर ऑर्गेनाइजेशनल चेंजेस बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। ऑर्गेनाइजेशनल चेंजेस इसलिए ज़्यादा हो रहे हैं कि रिजल्ट्स का प्रेशर है, प्लस स्ट्रेटजीज़ बहुत फ्रीक्वेंटली आपको चेंज करनी पड़ती हैं। जब आपको स्ट्रेटजीज़ बहुत फ्रीक्वेंटली चेंज करनी पड़ती हैं, तो उसके लिहाज से आपको ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर चेंज करना होता है, कॉर्पोरेट कल्चर चेंज करना पड़ता है। तो यू आर ऑलवेज अंडर दैट प्रेशर ऑर्गेनाइजेशन। उसकी वजह से एम्प्लॉयज़ भी प्रेशर में होते हैं, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन बहुत सारे चेंजेस ला रहे होते हैं, जैसे ओमनी चैनल पे जा रहे हैं, IT को लेकर आ रहे हैं, या अपना और दूसरे पॉलिसीज़ प्रोसीजर्स चेंज कर रहे हैं। तो उसकी वजह से ऑर्गेनाइजेशन में बहुत सारी चीज़ें चेंज हो रही होती हैं, और चेंज को एसिमुलेट करने का हर एक का दिमाग नहीं होता, वो फिर लोग अंडर प्रेशर आ जाते हैं। फिर कॉस्ट प्रेशर्स होते हैं। कॉस्ट प्रेशर्स होते हैं कि जनाब आप अगर मिसाल के तौर पे यूनिलीवर और PNG का कंपटीशन है, तो और दुनिया में इनपुट प्राइसेस बढ़ रही हैं, बट वो अपने इनपुट प्राइसेस जितनी बढ़ रही हैं उसके हिसाब से उसको पास ऑन नहीं कर सकते अपने कस्टमर्स को। जब वो पास ऑन नहीं कर सकते तो फिर क्या करते हैं कि वो फिर अपनी एफिशिएंसी से उस कॉस्ट को कवर करने की कोशिश करते हैं, प्रोडक्शन कॉस्ट लो करने की कोशिश करते हैं।
اور کمپٹیشن میں چونکہ بڑے بڑے کمپنیز آپس میں کمپٹیشن کر رہی ہیں تو ان کے درمیان کاسٹ کمپٹیشن. امیزون ڈائریکٹ کمپیٹ کر رہا ہے علی بابا سے, تو اب ظاہر ہے ان کے درمیان کاسٹ کمپٹیشن ہے, پلس امیزون والمارٹ سے بھی کمپیٹ کر رہا ہے, کاسٹ پریشرز ہیں ان سب کے اوپر. پھر کمپٹیٹیو کیپیبلٹیز ہونا ضروری ہے. اگر آپ کے پاس کمپٹیٹیو کیپیبلٹیز نہیں ہیں, آپ مارکیٹ میں کمپیٹ نہیں کر سکتے, آپ مارکیٹ کے اندر می ٹو اپروچ کے ساتھ انٹر ہوئے, تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کو کسٹمر سیریس نہیں لیں گے. کسٹمرز ان لوگوں سے چیزیں پرچیز کرتے ہیں جن کو سمجھتے ہیں کہ یہ کسی چیز میں اسپیشلائزیشن رکھتے ہیں. اس اسپیشلائزیشن کو مینٹین کرنے کے لیے, انہانس کرنے کے لیے, بلڈ کرنے کے لیے, سسٹین کرنے کے لیے you need to develop your competitive capabilities all the time. یہ سب وہ پریشر ہے جس کی وجہ سے آپ کو نیٹ ورک کو بار بار ری ڈیزائن کرنا پڑتا ہے, اور کاسٹ پریشر ہے تو آپ نیٹ ورک کو لین کریں گے. تو یہ سب چیزیں سپلائی چین میں کنٹینیوسلی ایک ڈائنامزم ہے جس کو یو نیڈ ٹو مینیج ایز اے مینیجر. یہ دیکھیں, یہ سپلائی چین نیٹ ورک کا ڈیزائن پروسیس ہے. سب سے پہلے کہ آپ نے کیا کرنا ہوگا کہ پروسیس کے اسٹیپس کو ڈیفائن کرنا پڑے گا, ہاؤ وی آر گوئنگ ٹو ڈو اٹ. ٹھیک ہے, تو کہ اور کن چیزوں پہ ہمارا فوکس رکھنا ہے اس کا آپ کو ایک رفلی آئیڈیا ہوگا, اور آئیڈیا رکھنا چاہیے. پھر لیکن جب آپ سپلائی چین کا آڈٹ کریں گے دین یو ول ہیو اے کلیئرر پکچر. سپلائی چین کا آڈٹ کا مطلب ہے کہ آپ اپنے وینڈرس کا بھی آڈٹ کریں گے, آپ اپنے پروڈکشن کا بھی آڈٹ کریں گے, پروکیورمنٹ کا بھی آڈٹ کریں گے, ویئر ہاؤس کا بھی آڈٹ کریں گے, ڈسٹریبیوٹرس کا بھی آڈٹ کریں گے, ریٹیلرس کا بھی آڈٹ کریں گے, اور وہ ایک فوکسڈ آڈٹ ہونا چاہیے. ریزن اس کہ اگر آپ ہر چیز کو آڈٹ کرنے کے لیے بیٹھ جائیں گے دین دس ول بی این اینڈ لیس پروسیس. آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ آپ کس پوائنٹ آف ویو سے آڈٹ کر رہے ہیں. مثال کے طور پہ آپ اس پوائنٹ آف ویو سے آڈٹ کر رہے ہیں کہ آپ اپنے ڈسٹریبیوشن چینل کو ری ڈیزائن کرنا چاہتے ہیں, یا وینڈر چینل کو آپ ری ڈیزائن کرنا چاہتے ہیں. ایپل کے لیے وینڈر چینل کو ری ڈیزائن کرنا بہت امپورٹنٹ ہے. والمارٹ کے لیے اپنے وینڈر چینل کو ڈیزائن کرنا, ری ڈیزائن کرنا, ری سلیکٹ کرنا بہت امپورٹنٹ ہے. تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ جو سپلائی چین کا آڈٹ ہے اس کا میجر پرپس کیا ہے. ہاں, آڈٹ کے درمیان کچھ اور چیزیں بھی نکل سکتی ہیں جس کو آپ بعد میں دیکھ سکتے ہیں, اور کوشش یہ کریں کہ اسکوپ کریپ نہ ہو, کہ آپ نے ایک دفعہ جو اسکوپ ڈیفائن کیا ہے آپ اسی اسکوپ کو لے کے چلیں گے دین یو ول بی سکسیزفل. پھر آپ دیکھیں گے کہ نیٹ ورک کے آلٹرنیٹیوز کیا ہے. نیٹ ورک کے آلٹرنیٹیوز کا مطلب یہ ہے کہ آپ تھرو ڈسٹریبیوٹر جانا چاہ رہے ہیں, ڈائریکٹ ریٹیلر کے پاس جانا چاہتے ہیں, خود ریٹیل میں آنا چاہتے ہیں. یعنی کسی زمانے میں گل احمد نے یہ سارا آڈٹ کیا ہوگا, اور اس آڈٹ کو کرنے کے بعد اس نتیجے پہ پہنچے ہوں گے کہ وی شوڈ ہیو اوور اون ریٹیل, اور انہوں نے پھر آہستہ آہستہ اپنا ریٹیل کا نیٹ ورک ڈیولپ کیا. تو اس لیے نیٹ ورک کے آلٹرنیٹیوز کو آپ کو دیکھنا ہوتا ہے کہ نیٹ ورک کو آپ کس طریقے سے یو آر گوئنگ ٹو مینیج. ظاہر ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ بہتر ایفیشینسی آئے, کاسٹ کم ہو, اور مینجمنٹ بہتر ہو نیٹ ورک کی. یہ سب چیزیں آپ کو ڈرائیو کرتی ہیں کہ آپ نیٹ ورک کو کیسے ڈیزائن کریں. پھر اس کے بعد یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ پہلے جو ہے وہ نیٹ ورک کے تھرو کر رہے ہوتے تھے, ڈسٹریبیوٹرس کے تھرو کر رہے ہوتے تھے, پھر آپ خود آ جاتے ہیں تو ڈسٹریبیوٹرس کو ہٹا دیتے ہیں. جیسے پاکستان میں برٹش امریکن ٹبیکو کو لیکسن ٹبیکو دیکھ رہا تھا, ٹھیک ہے, اور صحیح چل رہا تھا. لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ برٹش امریکن ٹبیکو نے دیکھا کہ امریکہ میں سگریٹ کا یوسیج کم ہو رہا ہے, یورپ میں سگریٹ کا یوسیج کم ہو رہا ہے بیکاز آف پریشر, سوشل پریشرز, تب انہوں نے سارا اپنا فوکس کر لیا ایشین مارکیٹ کے اوپر, اور عربس پہ, اور افریقن مارکیٹس پہ. کیونکہ چائنیز بہت زیادہ اسموکنگ کرتے ہیں, جتنے بھی یہ والے لوگ ہیں تھائی لینڈ کے, ویتنام کے لوگ بہت زیادہ اسموکنگ کرتے ہیں, عربس بہت اسموکنگ کرتے ہیں, پاکستانی انڈینز بہت اسموکنگ کرتے ہیں. تو اس لیے انہوں نے کہا کہ بجائے ہم اپنا امریکہ پہ فوکس رکھنے کے وی شوڈ فوکس آن دیز مارکیٹس. تو اس لیے وہ خود آ گئے, لیکسن ٹبیکو کو ہٹا کر کے انہوں نے خود کام کرنا شروع کر دیا. تو یہ نیٹ ورک کے آلٹرنیٹیوز پہ کام چلتا رہتا ہے. پی این جی نے بھی یہی کیا, پہلے ڈسٹریبیوٹر کے تھرو آئے, پھر اس کے بعد انہوں نے ڈسٹریبیوٹر کو ہٹا کے دوسرا ڈسٹریبیوشن چینل ڈیولپ کیا, بیکاز دیٹ ڈسٹریبیوشن چینل واز ناٹ ورکنگ فار them. تو یو ہیو ٹو ایگزامن نیٹ ورک آلٹرنیٹیوز.
फिर फैसिलिटी लोकेशन एनालिसिस की जाती है कि यहाँ पे हम वेयर हाउस बना रहे हैं या यहाँ पे हम प्रोडक्शन फैसिलिटी बना रहे हैं, तो क्यों बना रहे हैं? क्या हमारे पास वो जो क्राइटेरिया है उसके लिहाज से लोग अवेलेबल हैं, मजदूर अवेलेबल हैं, इलेक्ट्रिसिटी अवेलेबल है, वाटर अवेलेबल है, ट्रांसपोर्टेशन से प्रॉक्सिमिटी है हमारे प्रोडक्शन फैसिलिटी के साथ, इसकी लोकेशन मैच करता है कि हमारा जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो एक रेंज में रहता है। ये सारी चीज़ें फैसिलिटी लोकेशन को डिटरमिन करते हैं। फिर प्राइस क्या है वहाँ पे लैंड की। आप अगर अपने वेयर हाउस को कराची में बनाएंगे दैट विल बी एक्सपेंसिव, इसलिए आप अपने वेयर हाउस को कराची के रिमोट एरियाज में बनाते हैं जहाँ पे आपको लेस एक्सपेंसिव वेयर हाउसेज मिल जाते हैं। अब नाउ आपको ये देखना पड़ता है, बैलेंस करना पड़ता है कि ठीक है लेस एक्सपेंसिव वेयर हाउस तो मिल गया लेकिन ट्रैवलिंग कॉस्ट बढ़ गई, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ गई, तो क्या ये एक दूसरे को ट्रेड ऑफ कर रहे हैं? अगर ट्रेड ऑफ कर रहे हैं तो रिमोट लोकेशन पे बड़े बड़े एरिया लेकर के अगर आप वेयर हाउस बनाते हैं देन इट्स ओके। फिर नेटवर्क के बारे में आप डिसाइड करते हैं कितना रिटेल से जाएगा, कितना डिस्ट्रीब्यूटर के थ्रू जाएगा और कितना आप खुद मैनेज करेंगे, खुद कुछ की कस्टमर्स को मैनेज करेंगे, तो ये भी एक नेटवर्क डिज़ाइन का डिसीजन होता है। फिर एक इम्प्लीमेंटेशन प्लान डेवलप करते हैं, क्या जनाब ये है इम्प्लीमेंटेशन प्लान जिसके थ्रू हम ये सारा कुछ इम्प्लीमेंट करेंगे। बाद औक़ात आप उसको ग्रेजुअली इम्प्लीमेंट करते हैं ताकि नेटवर्क की तरफ से रेजिस्टेंस कम आए और ट्रांजिशन स्मूथ हो, रिटेलर्स पे इम्पैक्ट ना आए। यानी रिटेलर्स के ऊपर से पास अगर प्रोडक्ट्स नहीं आएंगी तो दे विल गेट नर्वस, दे विल स्विच टू ऑल्टरनेटिव्स। तो इसलिए आपको ये ट्रांजिशन भी ऐसे रखना है कि जो चैनल मेंबर्स हैं उनके दरमियान फ्रिक्शन भी कम हो और उनको प्रॉब्लम्स भी इसमें कम। वो फिर नेटवर्क की एक ट्रांसफॉर्मेशन टीम होती है जो एक प्रोजेक्ट के तौर पे इसको लेती है और उस प्रोजेक्ट को पूरा ट्रांसफॉर्म करती है। एंड दिस इज़ अ कंटिन्यूअस इम्प्रूवमेंट प्रोसेस, यानी एक दफ़ा आपने नेटवर्क ट्रांसफॉर्म कर लिया, बना लिया, अब ये एंड नहीं है, बल्कि अब आप फिर आप देखेंगे कि भाई ये नेटवर्क सही चल रहा है नहीं चल रहा है, कहाँ पे प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, कहाँ पे इश्यूज आ रहे हैं, ऑडिट करेंगे, देन डिसीजंस अलग लेंगे। तो सो दिस इज़ ए कंटिन्यूअस प्रोसेस। रूसा तुम्हारी समझ में आ रहा है कुछ या बिल्कुल नहीं आ रहा? सर आ रहे थोड़ा थोड़ा। थोड़ा थोड़ा क्यों आ रहा है भाई? आपने माल बनाना है तो उसको बेचना कैसे, कैसे जाएगा मार्केट में, ये समझना है। ठीक है कस्टमर तक सर, नहीं स्टेप वाइज स्टेप फॉलो करने हैं ना। जी बिल्कुल। तो आपको अगर सप्लाई चेन मैनेजर बना दें और आप कहेंगे मुझे थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा है तो चीफ एग्जीक्यूटिव सर वो बनाएंगे ही नहीं ना। हैं? सर क्या मुझे बनाएंगे ही नहीं क्यों नहीं जब बने? तक बाद फुल में गलत इन्फॉर्मेशन हायरिंग नहीं भी हो होगी। जाती है। जब तक फुल इन्फॉर्मेशन नहीं होगी वो मुझे हायर क्यों करेंगे? बताए ना, बाद में गलत भी हायर कर लेते हैं लोगों को, फिर ये होता है कि वो वहाँ पे अपने आप को प्रूव करने में लग जाते हैं, अक्सर प्रूव भी ये कर तो देते है। हैं। ठीक है, नहीं सर इंशाल्लाह मैं ऐसा कुछ नहीं करूंगी। मतलब तुम्हें कोई ऐसा काम मिलेगा यू विल नॉट डू दैट? नहीं नहीं सर, गलत हायरिंग में कह रही हूँ नहीं करूंगी, इंशाल्लाह अच्छा करूंगी काम। अच्छा करोगे, सर वेरी गुड। एक्चुअली नेट प्रॉब्लम कर रहे तो आपकी आवाज ब्रेक हो रही है। ओके, तो 5 मिनट का मैं ब्रेक ले रहा हूँ ताकि नेट ठीक हो जाए। जुबेर भाई, हेलो। जी सर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है आपके? अल्लाह का शुक्र। सर आप सप्लाई चेन मैनेजमेंट में जॉब कर रहे हैं? नहीं सर, मैं सेल्स एंड मार्केटिंग एचआर आउटसोर्सिंग कंपनी है उसमें बिजनेस डेवलपमेंट मैनेजर हूँ। ओह माशाल्लाह माशाल्लाह, तो आपको तो वास्ता पड़ता होगा। हाँ वास्ता पड़ता है, बिल्कुल वास्ता पड़ता है, लेकिन डायरेक्ट नहीं है, इनडायरेक्ट है। बेसिकली ज़्यादातर प्रॉब्लम इन पाकिस्तान, जैसे हम पाकिस्तान में कराची में काम कर रहे हैं, तो ज़्यादातर प्रॉब्लम क्या फेस करते हैं?
وہ ڈپینڈ کرتا ہے یوزلی کلائنٹ ٹو کلائنٹ نا، اس ٹائپ اس نیچر کیا ہے اس کے پروڈکٹ کا یا سروس کا. فار ایگزامپل جیسے یہ ایک میں نے کیا تھا فلپ کارٹ کا، بالکل. تو آؤٹ سورسنگ کی ابھی بات چل رہی ہے، تو اس کے اندر ایشو یہ ہے کہ ان کو جو ہے نا مطلب بہت زیادہ پرو ایکٹیو اپروچ رکھنی پڑتی ہے کہ 10 منٹ میں اگر آپ کو ڈلیور کرنا ہے اپنا سامان، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے پاس اتنے ایفیشینٹ رائڈرز ہونے چاہیے کہ وہ ان کو ایک تو وہ پتا ہو کہ ہاں ہم نے گوگل میپ کیسے یوز کرنا ہے، ان کی ایپ کیسے یوز کرنی ہے، اور کون سا روٹ لینا ہے تاکہ ہمیں ٹریفک نہ ملے. ڈیپینڈ کرتا ہے نیچر آف ورک یہاں کیا ہے. پہ میں آپ کو بتاتا ہوں، ہم لوگ جیسے سبھی ٹائمز میں جاب کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، بلڈنگ مٹیریل میں ایز اے پروڈکشن انجینئر. تو جتنے بھی ماشاء ہمارے اللہ. وینڈرس جو ہمارے باہر کے ہیں، جیسے وہ چائنا سے مٹیریل منگوا رہے ہیں، ملیشیا سے، ان سے ہمیں آج تک کوئی پرابلم نہیں آئی. لیکن کراچی میں ہم جس سے بھی اور سپلائر ہیں ہمارے، ان سے انہی سے ریلیٹڈ ہمیں پرابلمز آتی ہیں. تو وہ عادت ہے نا وہ عادت ہے مطلب سیریسلی، یعنی کہ مسئلہ ہم جیسے ہاؤس آف حبیب گروپ ہے، ٹھیک ہے، تو ظاہر سی بات ہے کچھ سپلائرز ہمارے جو ہے نا ہاؤس آف حبیب گروپ سے ہی آ جاتے ہیں. بہت ساری چیزیں ہیں اس سے ریلیٹڈ بھی ہمیں کبھی پرابلم ہو جاتی ہے، جیسے پیپر بیگس ہو گئے، سیکورٹی اسٹیکرس ہو گئے ہمارے، تو ان سے بھی ہمیں اکثر پرابلم آ جاتی ہے. حالانکہ وہ تو ہاؤس آف حبیب میں چل رہا ہے، وہ ان کا انٹرنل میٹر ہوتا ہے. لیکن بالکل. ان سے اگر کبھی کبھار بہت میں نے دیکھا ہے کہ میں ایک سال کے اندر ایک ہی دفعہ پرابلم آئی ہے، ٹھیک ہے، تو اس کی وجہ سے ہمیں پروڈکشن لاس تھوڑا سا ہوا تھا. اس کی وجہ سے ہمیں مینجمنٹ سے کوئی پریشر نہیں تھا کیونکہ یہ ہاؤس آف حبیب سے ریلیٹڈ تھا. لیکن جب ہمیں لوکل وینڈرز ہمارے ہو گئے، ان سے سپلائی کا ایشو آیا تو اتنا پریشر آ گیا، مجھ پہ اتنا پریشر آ گیا کہ آپ نے کیوں نہیں کیا. ہم نے کہا لیٹ سپوز اگر میری سپلائی 12 بجے آنی تھی تو وہ 4 گھنٹے لیٹ ہوئی ہے، تو مجھ پہ اتنا پریشر ہو گیا کہ میں بیئر نہیں کر پا رہا تھا لٹرلی. یہ بہت بڑا نہیں وہ ایشو ہے. بالکل وہ، لیکن یہ ایسے ایشوز جو ہے نا یہ باہر کنٹریز میں بھی آتے ہیں، لیکن ہمارے یہاں مشکل یہ ہے کہ ہمارے یہاں جو ایشوز آتے ہیں نا وہ ہماری اپنی حرکتوں کی وجہ سے ہوتے ہیں، اور پھر اس کے اوپر جو رسپانس ہوتا ہے وہ بھی کوئی ایسا نہیں ہوتا کہ کوئی آپ ایکسکیوز کر رہے ہو، آپ وہ ایسا لگتا ہے کہ جیسے مطلب احسان تو اس ہاں کی وجہ سب سے وہ ایشو جو ہے نا وہ دونوں اینڈس کے لیے پرابلم کریٹ کرتے ہیں. کھانا پانی لے کے چڑھ جاتا ہے قسم سے. کیونکہ میں نے صحیح بات ہے. کیونکہ اس سے پہلے میں سیمنٹ سیکٹر میں جاب کر رہا تھا، 6 سال میں نے جاب کی، تو میرا کوئی لینا سیمنٹ دینا ہی نہیں تھا. سیمنٹ میں بھی یہی مسئلہ ہے، اسی میں لیے انہوں میرا نے اس کمیشن وقت رکھا ہے. نہیں، سیمنٹ میں تو ہمارا را مٹیریل جو تھا نا، وہ تو جیسے سر نے بتایا تھا کہ را مٹیریل کی ریکوائرمنٹ کے حساب سے ہی ہمارا لائم اسٹون تھا بیسیکلی. لائم صحیح. اسٹون ہی تھا، لائم اسٹون کی کوائری تھی، اس کی ٹرانسپورٹیشن کرتے تھے کریشر تک، اس کے بعد پروسیس اسٹارٹ ہو جاتا. تو سپلائی چین میں ہمارا کوئی ایشو ہی نہیں ہوتا تھا تو بیکس کا ہوتا تھا جو جس میں ہم فلنگ کرتے تھے، تو میرا کوئی صحیح. واسطہ ہی نہیں پڑتا تھا. لیکن یہاں پہ آنے کے بعد اتنا واسطہ پڑ رہا ہے، میں پریشان ہو گیا. نہیں ایک سیمنٹ کے سال جو کے ٹرکس اندر. ہوتے ہیں نا جو سیمنٹ ڈلیور کرنے کے لیے جا رہے ہوتے ہیں، جو 12 ویلر اور 21 ویلر ہوتے ہیں، تو ایک سرٹن لوڈ یہ لے کے موو کر سکتے ہیں. تو ان کو بالکل کیا بالکل. کرتے ہیں، وہ ان کو کمیشن دیتے ہیں کہ آپ اگر دن میں اتنے ٹن آپ صحیح ڈلیور کرو گے تو ہاں آپ ہاں کو ہاں اتنا اماؤنٹ ملے گا. تو ان کو جو ہے نا ایک ایکسٹرا ایک بینیفٹ بھی ہو جاتا ہے، تو اس کی وجہ سے وہ پراپر جو ہے نا ٹائملی مینر میں اپنا کام پورا کر کے جاتے ہیں. ایسا کرنا پڑتا ہے، کیا کریں کہ آپ کو ایکسٹرا فیسیلیٹیٹ کرنا پڑتا ہے تاکہ آپ کے پروسیس جو ہے وہ اسموتھلی رن ہوتا رہے. ٹھیک ہے سر، تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ.
ओके, सो वेलकम बैक। आज हम थोड़ा स्लो जा रहे हैं मेरे ख्याल में। अच्छा नहीं जनाब, सर, तो इसके अंदर यू नीड ए सप्लाई चेन ट्रांसफॉर्मेशन टीम, जिसमें जाहिर है कि डिफरेंट डिपार्टमेंट के लोग होते हैं और सबसे काबिल लोग होते हैं ऑर्गेनाइजेशन के, जो न सिर्फ अपने एरिया के एक्सपर्ट होते हैं बल्कि सप्लाई चेन के भी एक्सपर्ट होते हैं। और किसी भी प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट करने के लिए ये ज़रूरी है कि आप उसके पैरामीटर्स डिफाइन करें, व्हाट यू वांट टू अचीव, और फिर जो चीज़ आप अचीव करना चाहते हैं उसके हिसाब से आप पेपर के ऊपर उसे डिज़ाइन और रीडिज़ाइन करें, और जो सबसे अच्छा डिज़ाइन या मॉडल आप सब लोग मिल करके अप्रूव करते हैं, देन इम्प्लीमेंट इट। और फिर उसमें आप ये भी देख सकते हैं कि क्या हम थर्ड पार्टीज को इन्वॉल्व कर सकते हैं, खासतौर पर लॉजिस्टिक सर्विसेज के लिए। लॉजिस्टिक सर्विसेज के लिए अगर आप थर्ड पार्टी को इन्वॉल्व कर रहे हैं, इसका मतलब ये है कि आप अपना वेयर हाउस, प्रोडक्ट और इसके डिस्ट्रीब्यूशन सब थर्ड पार्टी को दे रहे हैं। और इसके लिए इट मेक सेंस। रीज़न इसके आपकी जो स्पेशलिटी है वो प्रोडक्शन में है, या मार्केटिंग में है, या प्रोडक्ट डिज़ाइन में है। तो अगर आप अपने डिस्ट्रीब्यूशन का पूरा, जैसे ही आपके यहाँ से फिनिश गुड्स निकले और वो फिनिश गुड्स किसी थर्ड पार्टी के वेयर हाउस में चले जाए और वो फिर सबको डिस्ट्रीब्यूट करें, सारे डिस्ट्रीब्यूटर्स और रिटेलर्स को, तो दैट विल सेव यू लॉट्स ऑफ कॉस्ट and lots of hassle, and you don't need to develop in an expertise in non-core area। वो आपका कोर एरिया नहीं है, तो आप वेयर हाउस हैंडलिंग, सारी लॉजिस्टिक्स आप आउटसोर्स भी कर सकते हो, और करती हैं ऑर्गेनाइजेशंस करती हैं, एंड दे आर बेटर ऑफ बाय आउटसोर्सिंग दिस। तो ये ऑप्शन भी आप सोच सकते हैं। अब अगर आपको परफॉर्मिंग, इफ यू आर परफॉर्मिंग ए सप्लाई चेन ऑडिट, जो हमने स्टेप्स डिस्कस किए हैं, अब वो स्टेप वाइज दोबारा से यहाँ पे उसको डिटेल बता रहे हैं। सप्लाई चेन ऑडिट के लिए आपको फंडामेंटल बिजनेस इंफॉर्मेशन होना ज़रूरी है, इसीलिए हम आपको बिजनेस के कोर्सेज कराते हैं, बिजनेस मैनेजमेंट की कोर्सेज कराते हैं, ताकि आपको फंडामेंटल बिजनेस इंफॉर्मेशन हो। ऑर्गेनाइजेशन चूँकि आजकल लीन जा रही हैं, तो लीन ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आप अगर सप्लाई चेन में भी काम कर रहे हैं, तो यू मस्ट बी नोइंग समथिंग अबाउट मार्केटिंग। और अगर आप मार्केटिंग में भी काम कर रहे हैं, तो आपको सप्लाई चेन के बारे में पता होना चाहिए। रीज़न है इसके, आप मार्केटिंग करके अपनी जॉब आपने कंप्लीट नहीं की अनटिल अनलेस वो प्रोडक्ट कस्टमर्स के हैंड में नहीं गया और आप अपने टारगेट्स मीट नहीं किए। और ये सब आप सप्लाई चेन के कोऑर्डिनेशन से कर सकते हैं, उसके बगैर नहीं कर सकते। Therefore, you need to know as a marketeer, as a production manager, as a quality manager, how supply chain management is working in your organization. फिर की एक्टिविटीज क्या है, उसमें ज़्यादा फोकस किया जाता है। जो बहुत ज़्यादा मंडेन किस्म की एक्टिविटीज़ हैं, वो ज़ाहिर है कि परफॉर्म हो रही हैं, उसके अंदर में भी इम्प्रूवमेंट के इतने ज़्यादा चांसेस नहीं है। और वट एवर यू डू, यू नीड टू मेजर इट। जब तक आप मेजर नहीं कर सकते, आप इसे इवेल्युएट नहीं कर सकते। जब इवेल्युएट नहीं कर सकते, तो आप ये नहीं बता सकते यू हैव डन गुड और बैड। फिर स्ट्रेटेजिक इश्यूज होते हैं सप्लाई चेन के। स्ट्रेटेजिक लॉजिस्टिक्स इशू ये होते हैं कि आपने डिफाइन करना होता है कि आपने नोड को लिंक कैसे करना है दूसरे नोड के साथ। यानी ये आपकी प्रोडक्शन फैसिलिटी है, एक नोड है आपके सप्लाई चेन में। ये आपकी वेयर हाउस है, ये दूसरा नोड है आपके सप्लाई चेन में। ये डिस्ट्रीब्यूटर है, ये तीसरा नोड है आपके सप्लाई चेन में। तो आप अपने सप्लाई चेन को पेपर पे बनाएंगे तो इट विल बिकम अ वेरी कॉम्प्लिकेटेड नोड एंड लिंक मॉडल। बहुत सारे नोड्स होंगे, वो आपस में लिंक्ड होंगे, कुछ लिंक्ड होंगे, कुछ लिंक नहीं होंगे आपस में। तो उसको फिर आपने स्ट्रेटेजिकली देखना है। अगर आप इस तरह से आप अपने सप्लाई चेन को देख सकते हैं, तो आपको पता चल जाएगा कि वेदर यू आर डूइंग इट एफिशिएंटली और नॉट, और आपको कोई और ऐड करना है उसके अंदर फैसिलिटी, या कोई फैसिलिटी को विड्रॉ करना है। फिर उसके बाद लॉजिस्टिक्स का ये इशू होता है कि लॉजिस्टिक्स जो है बेसिकली आपके वेयर हाउस और मशीन्स और पीपल, इसके ऊपर होती है। अब आपने एक पर्टिकुलर फ्लो के ऊपर डिज़ाइन किया है अपना सप्लाई चेन को, कि मिसाल के तौर पे यू विल मैनेज 100,000 प्रोडक्ट्स इन ए डे। अब डिमांड बढ़ जाती है, 120,000 प्रोडक्ट्स इन ए डे हो जाती है, 150,000 प्रोडक्ट्स इन ए डे हो जाती है।
تو پھر ظاہر ہے اس کے لیے ویئر ہاؤسنگ بھی چاہیے, اس کے لیے زیادہ لوگ بھی چاہیے, اس کے لیے زیادہ فورک لفٹس بھی چاہیے, اس کے لیے ٹرکس بھی چاہیے. واٹ ول یو ڈو؟ یہ اسٹریٹجک ایشو ہے. یا ڈیمانڈ کم ہو جاتی ہے, 80% پہ چلی جاتی ہے, 70% پہ چلی جاتی ہے, تو اوور سائز جو آپ کا سپلائی چین کا نیٹ ورک ہے جس کے اندر ویئر ہاؤس ہے اور زیادہ گاڑیاں ہیں یا زیادہ فورک لفٹرز ہیں, یہ آپ کے انڈر یوٹیلائزڈ ہو رہے ہیں, آپ کے ہیومن ریسورس انڈر یوٹیلائز ہو رہا ہے. تو جب آپ انڈر یوٹیلائز کرتے ہیں ریسورسز کو تو آپ پروفیٹیبل نہیں رہتے. ہاؤ یو آر گوئنگ ٹو مینیج دس اسٹریٹجک ایشو؟ اس کے ڈفرینٹ طریقے. ایک طریقہ یہ ہو سکتا ہے کہ آپ اپنی سپلائی چین کو ڈیزائن ہی 70% پہ کریں, 80% پہ کریں ریکوائرمنٹ کے لحاظ سے, اور باقی جو 20% اور 30% ہے اس کو آپ آؤٹ سورس کرتے ہیں. دونوں کو کمبینیشن بھی یوز کر سکتے ہیں کہ کچھ تو آپ سپلائی چین آپ یا لاجسٹکس کو خود مینیج کریں اور کچھ اپنے لاجسٹکس آؤٹ سورس کریں. کیونکہ وہ کمپنی لاجسٹکس میں اسپیشلائز کرتی ہے, تو اگر آپ اس کا والیوم بڑھا دیں گے تو دے ول بی ہیپی, کیونکہ ان کو تو زیادہ بزنس مل رہا ہے. تو اس لیے آپ یہ بھی کر سکتے ہیں. آپ ویئر ہاؤس بھی اسپاٹ مارکیٹ سے لے سکتے ہیں. اسپاٹ مارکیٹ سے ویئر ہاؤس آپ کو تھوڑا زیادہ ایکسپینسو ملتا ہے, اسپاٹ مارکیٹ سے لاریز آپ کو تھوڑی زیادہ ایکسپینسو ملتی ہیں کمپیئر ٹو آپ ان کے ساتھ ایگریمنٹ کر لیتے ہیں ایئرلی. لیکن وہ چونکہ ویریبل ہے تو ویریبل کو آپ اسی طرح مینیج کریں گے تو یہ ول بی مور کاسٹ افیکٹو. تو دیر آر ویریس آپشنز اویلیبل, اور یہ دیز آر آل کامن سینس ایشوز. تو آپ ذرا سا اس میں ویجیلنٹ ہوں گے, مارکیٹ سرچ کریں گے, آپشنز دیکھیں گے, یو ول فائنڈ گڈ آپشنز. And then you have to design that strategic plan and implement it. اچھا جناب, سپلائی چین کے ماڈلنگ کے لیے جو ہے وہ آپ کوانٹیٹیو ماڈلز بنا سکتے ہیں. کوانٹیٹیو ماڈلز کا مطلب یہ ہے کہ آپریشن ریسرچ اگر آپ لوگ پڑھیں گے تو اس کے اندر آپ یہ دیکھیں گے بھی کس طرح کی پرابلمس کیسے سالو کی جاتے ہیں. آپ کچھ پیرامیٹرز لیتے ہیں, ان پیرامیٹرز کی بیسس پہ آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ اپنا پروڈکشن فیسلٹی انڈیا میں بھی لگا سکتے ہیں, چائنا میں بھی لگا سکتے ہیں, پاکستان میں بھی لگا سکتے ہیں. سے 3 آپشنز. اب سپلائی چین مینیجر کے طور پہ آپ کو ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ مجھے ان 3 لوکیشنز میں سے کن لوکیشنز پہ کس لوکیشن پہ لگانا چاہیے. اب اس کی کوانٹیٹیو ماڈلنگ آپ ایسے کر سکتے ہیں کہ اگر میں فار ایگزامپل پاکستان میں لگاؤں گا تو میری لاجسٹکس کاسٹ اتنی پڑے گی, اگر میں انڈیا میں لگاتا ہوں تو میری لاجسٹکس کاسٹ اتنی پڑے گی, چائنا میں لاجسٹک کاسٹ اتنی پڑے گی, لیکن میری پروڈکشن کاسٹ اتنی ہوگی پاکستان میں, پروڈکشن کاسٹ اتنی ہوگی چائنا میں, پروڈکشن کاسٹ اتنی ہوگی انڈیا میں. مینجمنٹ کاسٹ بھی ڈفرینٹ ہوگی, ٹیکسز بھی ڈفرینٹ ہوں گے. یہ سب چیزیں ملا کر کے آپ ایک میتھمیٹیکل ماڈل بنا لیں, اور آپ کوئی بھی میتھمیٹیشین آپ کو ماڈل بنا کر دے دے گا. دین یو ہیو ٹو پلے ود دیٹ ماڈل. تو ٹھیک ہے, اگر میں لاجسٹکس کاسٹ کو پاکستان میں 10% کم کر سکتا ہوں, کم کرتا ہوں تو کیا امپیکٹ آتا ہے, کون سا آپشن بہتر ہو جاتا ہے, کون سا آپشن اٹریکٹیو ہو جاتا ہے. تو بیسڈ آن دیز ماڈلنگ, یہ ظاہر ہے کہ یہ کمپیوٹر ماڈلز ہیں, یو ہیو اے ٹول ٹو ڈیسائڈ کہ آپ نے پروڈکشن فیسلٹیز کہاں پہ بنانے ہیں, پھر آپ نے ویئر ہاؤسز کہاں پہ بنانا ہے. ٹھیک ہے, جب آپ کے بزنسز کم ہو رہے ہیں, زیادہ ہو رہے ہیں, تو پھر آپ ویئر ہاؤس, مثال کے طور پہ کراچی کا ویئر ہاؤس ہے, اس کے اوپر پریشر ہے, then you need to come up with another warehouse. کہاں پہ بنائیں گے, کیوں بنائیں گے, کسٹمر سے پراکسیمیٹی کتنے ہیں. بیگ نہیں دیا اس نے, بیگ بات سنو, اس کی وجہ سے پرائس ٹیگ بتا دو, وہ مارکرز پھر 15 سائز ہے, ویڈیو میں 15 ہاں, اور لارج میں کیا تھا, میڈیم کہاں لگا ہوا ہے, میڈیم نہیں تھا, کچھ نہیں کر رہا ہے, میں دکھا دیتا ہوں. اسمال میڈیم ہے نہیں. یہ دیکھیں, یہ دیکھیں, میڈیم اسمال نہیں لگا ہوا ہے.
बोला था 15 लीटर में भी आता है। आजकल उनके साइजेस का बड़ा मसला हो गया। पैक कर दिया, वापस कराना है। 15.5 नहीं था। नहीं, बोले थे इससे कॉलर का ही हो गया, 15 हमारा कुछ बता सकते हैं, कितनी सारी होता है। अरे चलो ठीक है, उसका वो मिटा दो प्राइस टैग। ये निकाल दो ना, निकाल दो। और कहीं पे रिटर्न तो नहीं है? नहीं, सॉरी यार। तो फिर उसके बाद एक और एनालिसिस होती है, वो व्हाट इफ एनालिसिस कहलाती है। और व्हाट इफ एनालिसिस ये होती है कि अगर मैं फर्ज करूँ कि यहाँ पे वेयर हाउस साइज बढ़ा देता हूँ या प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ा देता हूँ, तो फिर मेरे डिसीजन पे क्या इम्पैक्ट आएगा। इंडिया में प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ा देता हूँ तो मेरे डिसीजन पे क्या इम्पैक्ट आएगा, क्योंकि इंडिया से मैं गल्फ कंट्रीज को भी पास ऑन कर सकता हूँ प्रोडक्ट। ये व्हाट इफ एनालिसिस के लिए। उसके बाद सेंसिटिविटी एनालिसिस भी कर सकते हैं। सेंसिटिविटी एनालिसिस का एक तरीका व्हाट इफ एनालिसिस है, और सेंसिटिविटी एनालिसिस ये होती है कि आपके जो की पैरामीटर्स हैं, जो भी आपने डिफाइन किए हैं, वेदर कॉस्ट ऑफ ह्यूमन रिसोर्स, कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल, कॉस्ट ऑफ वेयर हाउस, कॉस्ट ऑफ मशीनरी, जो भी आपके सेंसिटिव आइटम्स हैं उनकी आपने कॉस्ट लिखी है। फिर आप देखते हैं कि इनकी कॉस्ट अगर ऊपर होती है या नीचे होती है। जैसे चाइना में अभी मैन पावर की कॉस्ट बढ़ गई है, मैन पावर की कॉस्ट बढ़ गई है, तो जो डिसीजंस पहले मैन पावर की कॉस्ट पे लिए गए थे, अब दोज डिसीजंस आर नो मोर वैलिड, तो अब उनको दोबारा से रीमॉडलिंग करनी पड़ेगी। ये सेंसिटिविटी एनालिसिस कहलाता है, और ये ऑर्गेनाइजेशंस करती हैं। और आप भी जब किसी ऑर्गेनाइजेशन, अच्छी ऑर्गेनाइजेशन के सप्लाई चेन में काम करेंगे, आपको ये सारे काम करने होंगे। अच्छा, उसके बाद लोकेशन फैसिलिटी एनालिसिस के लिए एक लोकेशन सिलेक्शन टीम बनाते हैं। जब आप लोकेशन सिलेक्शन टीम बनाते हैं, जैसे वेयर हाउस की लोकेशन देख रहे हैं, तो आप सबसे पहले तो ये देखेंगे कि पर स्क्वायर फीट रेंट क्या है या पर स्क्वायर फीट कॉस्ट क्या है, और हमें ख़रीदने में ज़्यादा इट इज़ कॉस्ट इफेक्टिव, या परचेज करने में ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव है, या लॉन्ग टर्म लीज पे लेने में ज़्यादा कॉस्ट। ऑर्गेनाइजेशंस इन सब चीज़ें फैसिलिटीज़ के ऊपर आमतौर पे परचेजिंग करती नहीं। अब इसके कि आपका माइंडसेट ये है कि ये रियल एस्टेट है, अभी मैं ले रहा हूँ, अभी तो रिमोट एरिया है, 10 साल बाद ये एरिया डेवलप हो जाएगा, देन आई विल मूव माय वेयर हाउस समवेयर एल्स एंड आई विल सेल इट एट ए प्रीमियम प्राइस। तो बेसिकली बिजनेस के ऑब्जेक्टिव से आप डेविएट कर रहे हैं, बट यू कैन टेक दैट डिसीजन। तो लोकेशन सिलेक्शन में एक चीज़ तो ये हो गई कि प्राइस क्या है, लोकेशन की, लैंड क्या है, फिर वहाँ पे एमिनिटीज़ अवेलेबल हैं या नहीं। एमिनिटीज से मुराद है वाटर, इलेक्ट्रिसिटी, गैस, सब एमिनिटीज़ हैं। लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन, हब का जो आपका इंडस्ट्रियल एरिया है, वो इस वजह से उसके ग्रो नहीं होने की एक बड़ी वजह ये थी कि लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन वाज वेरी पुअर इन कराची एंड इवन इन हब। एज ए रिजल्ट जो है वो एरिया उस तरह से ग्रो हुआ नहीं जिस तरह से होना चाहिए था। तो लोकेशन सिलेक्शन टीम ये सारे वेरिएबल्स देखती है, टैक्सेस देखती है। बाज़ जगहों पे को गवर्नमेंट एम्प्लॉयमेंट को इंक्रीज करना चाहती है, तो उस जगह पे टैक्सेस को रिड्यूस कर देते हैं, तो टैक्सेस एलिमिनेट कर देते हैं। तो लोकेशन में ये भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है। फिर मैन पावर अवेलेबल होना चाहिए। ये सारी चीज़ों की बेसिस पे आप लोकेशन सेलेक्ट करते हैं। फिर आप एनालिसिस करते हैं, उन जगहों की एनालिसिस करते हैं, और फिर आइडेंटिफाई करते हैं कि कौन कौन सी साइट्स हैं जिनमें से हम सेलेक्ट कर सकते हैं लॉजिस्टिक्स के लिए, और कौन से सबसे ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव रहेंगे। देन यू टेक ए डिसीजन अबाउट द साइट। फिर जब आपने साइट का डिसीजन ले लिया, देन यू नीड टू मेक ए डेवलपमेंट प्लान, तो उस जगह को आप कैसे डेवलप करेंगे, इम्प्लीमेंटेशन प्लान, क्योंकि वो तो आपको एक ज़मीन मिलेगी मोस्ट ऑफ द केसेस, या कुछ बना हुआ वेयर हाउस मिल जाएगा, उसके ऊपर कुछ फाउंडेशंस मिल जाएंगी, और आपको उसको फिर अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से बनाना पड़ेगा। वो आपको देखना पड़ेगा कि आपको क्या क्या स्टेप्स लेने हैं ताकि वो वेयर हाउस आपके यूसेज के काबिल हो। उसमें कौन कौन से आप किस तरह के रैक्स लेकर के आएंगे, किस तरह से मशीनरी लेकर के आएंगे,
किस तरह से लोडिंग सिस्टम बनाएंगे, किस तरह से अनलोडिंग सिस्टम बनाएंगे, लोग किधर बैठेंगे, मैनेजर्स किधर बैठेंगे, ये सारी चीज़ें, उनकी एम्यूनिटीज़, फैसिलिटीज़, खाने पीने का इंतज़ाम, कैफेटेरिया, वॉशरूम्स, मस्जिद, ये सब चीज़ें आपके ब्लूप्रिंट का हिस्सा होगा। फिर जो जिस तरह से आपने ब्लूप्रिंट बनाया है उसके हिसाब से, जिस तरह से आपने आर्किटेक्ट किया है, आपको रिसोर्सेज कमिट करने पड़ेंगे और उसको उस तरह से आपको डिज़ाइन करना पड़ेगा, डिज़ाइन को इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा। सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट चीज़ है इन सब चीज़ों में वो है वर्ड इम्प्लीमेंटेशन। इम्प्लीमेंटेशन में इफ़ यू आर नॉट स्ट्रॉन्ग देन फिर प्रॉब्लम है। अब लोकेशन डिटर्मिनेंट्स क्या क्या है, इन्होंने यहाँ पे लोकेशन डिटर्मिनेंट्स डिफाइन किया है। लेबर क्लाइमेट कैसा है, बाज़ जगहों की लेबर बहुत हार्ड वर्किंग होती है, बाज़ जगहों की लेबर बहुत लेजी होती है, बाज़ जगहों के लेबर जो है बड़े पंक्चुअल होते हैं, बाज़ जगहों के लेबर जो है हफ्ते में 1 दिन 2 दिन छुट्टी कर लेते हैं, या बाज़ इस तरह के ट्रेड्स होते हैं जिसमें लेबर बहुत छुट्टी कर लेते हैं। तो लेबर का ओवरऑल क्लाइमेट क्या है, फिर लेबर चार्ज क्या करती है, उनको और क्या फैसिलिटीज़ चाहिए होती है, लॉ क्या कहते हैं, हमारी कंपनी की पॉलिसीज़ क्या कहती हैं, ये सारा सब मिल करके आपको लेबर क्लाइमेट डिफाइन। लेबर आपकी जो है वो बात मानती है या नहीं मानती है, लेबर ओबीडियंट किस्म की है, ट्रेंड है, थोड़ी सी एजुकेटेड है, या बिल्कुल ट्रेंड नहीं है, तो ऐसे लेबर को हैंडल करना ज़्यादा डिफ़िकल्ट होता है। इन सब प्रॉब्लम्स की वजह से आप देखें कि पाकिस्तान में अभी ज़्यादातर ऑर्गेनाइजेशंस क्या कर रही हैं कि कॉन्ट्रैक्टेड लेबर के थ्रू काम कर रही हैं। एक कॉन्ट्रैक्टर को कॉन्ट्रैक्ट दे देते और वो आपको जितनी लेबर की रिक्वायरमेंट होती है वो सप्लाई करता है, और लेबर को कंट्रोल करना भी उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, और वो लेबर को इसलिए कंट्रोल कर लेता है कि उसका ताल्लुक उन्हीं की कम्युनिटी से होता है। तो इसलिए जो चीज़ें समझानी होती हैं वो आदमी अपने लेबर को समझा सकता है, लेकिन उसको अगर आप खुद डायरेक्टली मैनेज करेंगे तो फिर कुछ प्रॉब्लम्स और इश्यूज इस तरह के आते हैं जो कि मैनेजर्स के लिए डिफ़िकल्ट हो जाता है, क्योंकि मैनेजर पढ़ के आए हुए होते हैं किसी इंस्टीट्यूट के, उनका स्टाइल डिफरेंट होता है, उनका बात करने का स्टाइल डिफरेंट होता है, लेबर का स्टाइल डिफरेंट होता है, लेबर बात करने का स्टाइल डिफरेंट होता है। तो इस तरह की जगहों पे आप देखेंगे कम्युनिटी बेस्ड पाकिस्तान में लेबर बहुत ज़्यादा है। अगर कोई पठान है तो वो अपनी कम्युनिटी बेस्ड लेबर लेके आ जाएगा, कोई सराइकी है वो अपनी कम्युनिटी बेस्ड लेबर लेके आ जाएगा। नॉट ए गुड प्रैक्टिस, लेकिन पाकिस्तान जैसे इन्वायरमेंट में इट इज़ ए बेटर प्रैक्टिस। अच्छा, फिर ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज एंड इंफ्रास्ट्रक्चर, क्या आप जहाँ पे अपनी लोकेशन को डिटरमिन कर रहे हैं वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, रोडें तो नहीं टूटी हुई, और वहाँ पे रोड पे इलेक्ट्रिसिटी अवेलेबल है, ट्रांसपोर्ट अवेलेबल है, आपके वर्कर्स कैसे आएंगे, आपके मैनेजर्स कैसे आएंगे, दैट यू नीड टू टेक इनटू कंसिडरेशन। फिर वो आपके मार्केट से कितना करीब है। असल तो चीज़ ये है कि आप अपनी फैसिलिटी वहाँ पे लगाते हैं कि आप मार्केट से क्लोज हो, ताकि आपके कस्टमर्स को पता है कि यू हैव प्रेजेंस हियर, और फिर आपके प्रोडक्ट में उनको ज़्यादा कॉन्फिडेंस होगा। फिर आपको वहाँ पे अपने लोगों को क्वालिटी ऑफ लाइफ देना होगा। जैसे जब हमारी गैस निकला था, हमारी गैस में गैस एक्सप्लोर हुआ था, तो वहाँ पे इन्होंने एंग्रो बना दिया, एक्सॉन बनाया था उस वक्त, फजी फर्टिलाइज़र बना दिया, लेकिन दैट वाज विलेज। तो वहाँ पे जो पढ़े लिखे लोग जाते थे उनके लिए बड़ी प्रॉब्लमेटिक लाइफ हो जाती थी, क्योंकि वो उस लाइफ के साथ एडजस्ट नहीं हो सकते थे। और उसमें ये सब भी प्रॉब्लम्स थी कि बच्चों को स्कूल कहाँ पे लेकर के जाएं, उनके कॉलेज का क्या होगा। तो इसलिए बाकायदा इन लोगों ने वहाँ पे इनके लिए अकोमोडेशन बनाई, स्कूल्स बनाए, कॉलेजेस बनाए, और मिल करके भी फौजी फर्टिलाइजर और एग्रो ने कई काम किया ताकि एम्प्लॉय को क्वालिटी लाइफ मिल सके। बल्कि उन्होंने यहाँ तक कोशिश की कि रहीम यार खान में कुछ ब्रांडेड रिटेल आउटलेट्स खुल जाए जहाँ से ये लोग शॉपिंग कर सकें, कॉफ़ी पी सकें। तो इन्होंने क्वालिटी ऑफ लाइफ को ज़्यादा बेहतर से बेहतर बनाने के ऊपर काम किया। इस तरह डेरा मुराद जमाली में जो पावर प्लांट है तो वो बहुत रिमोट एरिया है, वहाँ पे कोई फैसिलिटी नहीं है, तो उन्होंने बहुत सारी फैसिलिटीज़ इनसाइड डेवलप की है, और इवन गोरों के लिए बार वगैरह की फैसिलिटी भी है वहाँ पे, खाने पीने की क्वालिटी, ये सब चीज़ें अच्छी रखते हैं ताकि वो इंजीनियर्स वहाँ पे स्टे करें। तो ये सब इश्यू होते हैं क्वालिटी ऑफ लाइफ के। एंड एनी वेज जब आप रिमोट एरिया में रह रहे हैं, अगर आपको शहर में रहने की आदत है तो शहर में आपके 100 मशगले होते हैं, आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ वैसे ही सफ़र करती है। तो इसलिए रिमोट एरिया इज़ नॉट ए प्रायोरिटी, तो आपको ज़्यादा पैसे देने पड़ते हैं।
और उसमें एट्रिशन रेट भी ज़्यादा होता है, जल्दी जल्दी लोग जॉब छोड़ के जा जाते हैं, दैन यू हैव टू हायर मोर पीपल, तो उसकी वजह से आपकी कॉस्ट बढ़ जाती है। अब तो चूँकि बहुत सारी चीज़ें एयरलिफ्ट हो जाती हैं, इंटरनेट है, तो इसलिए क्वालिटी ऑफ लाइफ पे लोगों को इतनी प्रॉब्लम नहीं है। जब वहाँ पे स्कूलिंग अवेलेबल है, बच्चों की फैसिलिटीज़ अवेलेबल है, तो वो फिर फॉर मोस्ट ऑफ द पीपल इट्स ओके। जहाँ पे इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट इंसेंटिव्स होते हैं वहाँ जाते हैं तो आपको फ़ायदा हो जाता है। सप्लायर का नेटवर्क होना चाहिए, क्योंकि आप जब प्रोडक्ट बनाएंगे तो उसे किसी को ख़रीदना भी तो है, अगर किसी से ख़रीदेंगे भी तो रॉ मटेरियल, तो इसलिए सप्लायर का पूरा नेटवर्क होना चाहिए। हमारी गैस में सिर्फ यही काफ़ी नहीं था कि गैस अवेलेबल है, रॉ मटेरियल जो उनके सबसे बड़ा कंपोनेंट है फर्टिलाइज़र का, बल्कि उनको तो सील्स भी चाहिए, बेयरिंग्स भी चाहिए, बेल्ट्स भी चाहिए, लुब्रिकेंट्स भी चाहिए, सारी चीज़ें चाहिए, प्लस उनको खाने पीने की चीज़ें चाहिए, उनको अपने एम्प्लॉयज़ के लिए और दूसरी फैसिलिटीज़ चाहिए। तो पूरा सप्लायर का नेटवर्क उन्होंने डेवलप किया। कुछ तो सादखाबाद से अवेलेबल हो गया, कुछ रहीमा यार खान से अवेलेबल हो गया, और बहुत कुछ सक्खर से अवेलेबल हो गया। तो इस तरह से सप्लायर का पूरा नेटवर्क बना। लैंड कॉस्ट, यूटिलिटीज़ की कॉस्ट, फिर आईटी का इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है। आजकल तो आप कहीं पे भी काम नहीं कर सकते अगर आईटी का इंफ्रास्ट्रक्चर ना हो, जिसके अंदर इंटरनेट भी शामिल है और फिर इंटरनेट ऑफ थिंग्स भी शामिल है। फिर कंपनी की अपनी प्रेफरेंस क्या है। मिसाल के तौर पे जो अमेरिकन कंपनीज हैं वो आम तौर पे ऐसी कंट्रीज़ में इन्वेस्ट करने से अवॉइड करते हैं जहाँ पे डेमोक्रेसी ना हो। तो ये आप आमतौर पे कंपनी प्रेफरेंस होती है, और भी दूसरी तरह प्रेफरेंसेस हो सकती है। कंपनी की प्रेफरेंस ये होती है कि जो सीनियर मैनेजमेंट होगी वो उनके कंट्री के लोग होंगे, ये भी कंपनी की प्रेफरेंस है, ठीक है। तो इस तरह से कंपनी की अपनी पॉलिसीज एंड प्रोसीजर्स होते हैं। फिर साइट स्पेसिफिक, जो साइट से मतलब खास तौर पे, ये तो रीजन के मतलब आपका थॉट प्रोसेस के लिए पॉइंट्स हैं। साइट जिस जगह को सिलेक्ट किया उसके लिए क्या है, ट्रांसपोर्टेशन, सारे ट्रक, एयर, रेल, वाटर के। आपको पता है कि जो हमारा सुई गैस है वहाँ पे लोग जहाज से आते हैं कराची, और जहाज से फिर वापस वहीं पे जाते हैं, और सुई गैस ने उनके लिए चार्टर्ड जहाज का, छोटे जहाज़ों का अरेंजमेंट किया है, 15 सीटर या इस तरह की जहाज होते हैं। फिर मेट्रोपॉलिटन एरिया वहाँ से कितना दूर है। कराची इज़ ए मेट्रोपॉलिटन एरिया, तो कोई भी सिटी वहाँ से कितनी दूर है, इनसाइड मेट्रोपॉलिटन एरिया किधर है, आउटसाइड मेट्रोपॉलिटन एरिया किधर है, क्योंकि आपकी ज़्यादातर प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज मेट्रोपॉलिटन एरिया में बिकती है। फिर वर्क फोर्स की अवेलेबिलिटी, स्किल सेट की अवेलेबिलिटी। जस्ट इमेजिन कि इंटेल अगर पाकिस्तान में फैक्ट्री लगाना चाहे फॉर एग्जाम्पल, तो क्या उनको उस स्किल सेट के इंजीनियर्स और उस स्किल सेट के टेक्नीशियंस मिल जाएंगे? द आंसर इज नो, इसलिए वो यहाँ पे प्लांट नहीं लगाएंगे। लैंड कॉस्ट और टैक्सेस, यूटिलिटीज क्या है वहाँ पे, चार्जेस, ये सब चीज़ें शामिल है। ओके, करंट ट्रेंड गवर्निंग साइट सिलेक्शन के, अभी क्या साइट सिलेक्शन के लिए क्या मेजर पॉइंट्स हैं जिसकी बेसिस पे आप डिसीजन लेते हैं। सबसे पहली बात यह है कि स्ट्रेटेजिक पोजीशनिंग ऑफ इन्वेंट्रीज आप कर सकते हैं या नहीं कर सकते। यानी आपको उन जो है वेयर हाउस बना रहे हैं, तो वेयर हाउस किसी ऐसी जगह पे है जिसकी वजह से आपको इंडस्ट्रीज को सप्लाई करने में यू कैन प्रोवाइड एट ए टू इंडस्ट्री एट ए फास्टर रेट, एंड एट द सेम टाइम आपके प्रोडक्शन फैसिलिटी से भी वो करीब हो, ताकि जब बल्क में आप भेजें तो प्रोडक्शन फैसिलिटी से फास्टर भेज सकें। फिर उसके बाद जो लेटेस्ट ट्रेंड है, मैंने आपको बताया था कि थर्ड पार्टी लॉजिस्टिक्स का रुझान बढ़ रहा है, फोर्थ पार्टी लॉजिस्टिक्स का रुझान बढ़ रहा है। थर्ड पार्टी लॉजिस्टिक्स ये है कि आप किसी तीसरी पार्टी को दे देते हैं, वो आपका सारा वेयर हाउस और डिस्ट्रीब्यूशन और ट्रांसपोर्टेशन का नेटवर्क यूज करते हैं। और फोर्थ पार्टी लॉजिस्टिक्स ये है कि वो सब कुछ लॉजिस्टिक्स आपका करते हैं, हत्ता के ट्रांसपोर्टेशन के नेटवर्क के भी एग्रीमेंट्स खुद करते हैं, और वो कोई प्रोडक्ट की कॉस्ट के ऊपर कोई परसेंटेज ले लेते हैं या कोई पैरामीटर है जिसकी बेसिस पे वो अपनी कंपनसेशन ले लेते हैं। फिर आपका ज़ाहिर है एक्सेस होना चाहिए। ये जो कराची वाले इतना शोर मचाते हैं कि हम 70% ऑफ द टैक्सेस देते हैं, उसकी एक वजह ये है कि कराची के पास पोर्ट करीब है। आप देखें ऑटोमोटिव के सारे जो हैं यहीं पे आकर के इन्होंने सबसे पहले अपने प्लांट्स लगाए,
क्योंकि इनका रॉ मटेरियल, इनका जो कंपोनेंट्स है वो आसानी से आ जाता है, गाड़ियों को शिप करना है वो भी कर सकते हैं। तो पोर्ट से करीब होना बिजनेस के लिए एक बहुत बड़ा एडवांटेज होता है। और लैंड लॉक्ड कंट्री लाइक अफगानिस्तान, फिर वो पाकिस्तान पर रिलाई करते हैं कि हम इनकी फैसिलिटीज़ को यूज़ करके आगे बढ़ेंगे। फिर क्रॉस डॉकिंग फैसिलिटीज़ की दुनिया में रुझानात बहुत बढ़ रहे हैं। क्रॉस डॉकिंग फैसिलिटी उस फैसिलिटी को कहते हैं कि जहाँ पे सारे सप्लायर एक जगह पे अपना प्रोडक्ट ला के रख दें और वो फिर 20 फुट कंटेनर या 40 फुट कंटेनर देखे होंगे जो आपके शहर में चल रहे होते हैं, उसके अंदर वो सारा लोड होकर के एक दफ़ा कस्टमर के पास पहुँचे। उस तरह कस्टमर के लिए कन्वीनियंट भी होता है और कॉस्ट इफेक्टिव भी होता है। तो ये क्रॉस डॉकिंग की फैसिलिटी अब ज़्यादा यूज़ की जा रही है। फिर इसी तरीके से कस्टमर को डायरेक्ट डिलीवरी भी जो है कर रहा है मैन्युफैक्चरर, जो उसके बड़े कस्टमर्स हैं या एक्सपेंसिव प्रोडक्ट्स है उसको मैन्युफैक्चरर डायरेक्ट भी डिलीवर कर रहा है। रीज़न है इसके आजकल लॉजिस्टिक्स इतनी ज़्यादा एफिशिएंट हो गई है कि आपको ये सर्विसेज ढूंढनी नहीं पड़ती, आपके डोर स्टेप पे अवेलेबल है। आप एक फ़ोन कॉल करें एंड दे विल बी अवेलेबल टू यू। तो अगर आपको ये फैसिलिटी अवेलेबल है कि आप डायरेक्ट अपने कस्टमर को डिलीवर कर सकते हैं फ्रॉम मैन्युफैक्चरिंग प्लांट, देन यू कैन रिड्यूस कॉस्ट, विच मीन्स इट विल इंक्रीज योर प्रॉफिटेबिलिटी। रूसा बहुत ज़्यादा हो गया क्या? हेलो रूसा, सर बहुत प्रॉब्लम कर रहा है। क्या प्रॉब्लम कर रहा है? आज मेरा नेट सही काम नहीं कर रहा है। What you are saying? प्रॉब्लम कर रहा है सर, बिल्कुल नहीं चल मेरा रहा। नेट सही काम नहीं कर रहा। अच्छा सर मेरा नेट भाई, मैं नहीं कर तुम रहा। लोगों को बड़ी प्रैक्टिकल मालूमात देने की कोशिश कर रहा हूँ। अच्छा तुम्हारा नेट नहीं चल रहा, अच्छा चलो। मैं तो कोशिश जी कर सर, रहा हूँ कि बिल्कुल तुम नहीं कर तक रहा। वो नॉलेज पहुँचा दूँ कि अगर तुम लोग सप्लाई चेन में काम करो तो तुम्हारे दिमाग में पहले से प्रैक्टिकली चीज़ें मौजूद हो। फिर जब उनको एक्चुअली जी होता सर। देख रहे होगे तो तुम्हारे लिए उस एनवायरनमेंट में काम करना आसान हो जाएगा। तो मैं कोई थ्योरेटिकल चीज़ें नहीं पढ़ा रहा हूँ, प्रैक्टिकली व्हाट इज हैपनिंग इन द बिजनेस आई एम टॉकिंग अबाउट दैट। जी जोहेर। सर हम नेक्स्ट संडे की क्लास फिजिकल रख सकते हैं? हाँ मैं तो अगर कह रहा सबके था लिए आप लोगों से, मैं तो तमाम स्टूडेंट से कह रहा था कि भाई फिजिकल रखो क्लास। मिड टर्म है तो एक उससे पहले एक हो जाएगा, सेशन हो जाएगा सैटरडे इन को। पर्सन। संडे कन्वीनियंट रहेगा सबके लिए अगर किसी को इशू नहीं है तो। अच्छा नेक्स्ट वीकेंड पे एग्जाम नहीं है आप लोगों का, राइट? जी हाँ 5th ठीक, वीक में। सर ठीक है, कोई एग्जाम प्रॉब्लम फिजिकल नहीं, होगा? बिल्कुल कर सकते। जी ठीक है, नेक्स्ट संडे को सर फिजिकल मिड टर्म क्लास। फिजिकल होगा? जी बिल्कुल 100%, मिड टर्म भी और फाइनल भी, सवाए नासिर कराची में नहीं रहते तो वो फिर ऑनलाइन देंगे। जी सर, ओके सर। ठीक है, तुम भी कहीं चली जाओ अफ्रीका वगैरह। नहीं सर, पेपर तो देना ही है, ऑनलाइन दो या फिजिकल दो। चलो वेरी गुड, चलो जनाब ठीक है, थैंक यू वेरी मच। तो फिर इंशाल्लाह Thank you, sir. मिलते हैं नेक्स्ट वीकेंड पे, सैटरडे को। संडे फिजिकल हो गया तो विल टॉक टू यू लेटर। ओके इंशाल्लाह। इंशाल्लाह सर। अल्लाह हाफिज एंड अल्लाह एंजॉय योर वीकेंड एज वेल। ओके अल्लाह हाफिज सर। हाफिज।